नक्शबंदिया से है। आपके पीर मुर्शिद शेख सुलेमान मगलिया दामत बरकातुहुम हैं, जिनसे मेरी मुराद मशहूर और मारूफ आलिम दीन, पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, दाई सुन्नत, खतीब लाजवाब, मुकर्रिर शीरी व शोला बयां हजरत मौलाना कारी अहमद अली साहब फलाही दामत बरकातुहुम मुहतमिल व शेख अल हदीस जामिया फैज़ सुलेमानिया सूरत गुजरात है। मैं बड़े ही अदब और एहतराम के साथ हजरत वाला को दावत देता हूँ कि आप अपने कीमती इरशादात से हम सब सामाईन को महजूज फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पूरा मजमा जवाब दे। मेरी आवाज मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, उलमाए किराम, असातीन इल्म व फज़ल, और हो सकता है कि माए बहने बेटियां हो या ना हो, लेकिन अल्लाह आज के हमारे जमा होने को कबूल फरमाए। अल्लाह हमारे बैठने को कबूल फरमाए। अल्लाह हमारे सुनने को कबूल फरमाए। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमाए। अल्लाह हमारे मरहूमीन मरहूमा की करवट करवट मग़फ़िरत फरमाए। यहाँ पहली मर्तबा आया मुस्लिमपुर। बड़ी खुशी हुई यहाँ आकर। आपका जो डिसिप्लिन, रिस्पेक्ट और अदब जो देखा, बहुत खुशी हुई। अल्लाह ताला आपके जान में, माल में, उम्र में बरकत अता फरमाए। लेकिन एक सवाल मेरे को हुआ, हबीब भाई, ये सवाल आपको भी हुआ होगा, मेरे को भी हुआ कि ये मुस्लिमपुर में पहली मर्तबा आया, यहाँ कितने मकान थे? 200 मकान थे माशाअल्लाह। 100 मकान आते, चलो 120 मकान आते। लेकिन एक भी मकान ऐसा नहीं जो हमको खाना खिलाए। यहाँ चूल्हे जलते, रोटियां पकती है, तो फिर क्यों किसी ने खाने की दावत नहीं दी? मदन पल्ली में खाना खिलाया और मुस्लिमपुर में दौड़ाते दौड़ाते लाया। न यहाँ किसी ने पानी का घूंट दिया, न चाय का कतरा दिया। काजी इकबाल साहब, ये क्या मामला है? और फिर मुझे क्या कहा मालूम? बयान खत्म हो सीधे मदन पल्ली जाना है, जो भी तुमको खाना पीना वही खाना है। तो यहाँ सब दिन रात रोजे रखते। कैसे गांव में मेरे को पहुंचाया भाई? मुस्लिमपुर में हमारे यहाँ के जो जामिया अजीजुल उलूम के मुहतमिम साहब अभी आए थे ना, आप ही हो? आपके मदरसे में भी बच्चों को खाना मिलता नहीं मिलता? खाने का इंतजाम, यहाँ न रोटी का टुकड़ा मिला, न रोटी का निवाला मिला, न पानी का कतरा मिला, न चाय का घूंट मिला। अच्छा, कब से बैठा हुआ, कभी मैं इधर देखता हूँ, कभी उधर देखता हूँ, शायद कोई चाय का प्याला लेके आता हो। लेकिन वो बदनसीबी है मेरी, ये गाँव में इतना बड़ा कंजूस गाँव मैंने कभी नहीं देखा। वैसे खुशी इस बात की हुई कि हमारे कारी अब्दुल अजीम साहब ने जो कुरान पाक पढ़ा, बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत अच्छा पढ़ा। ऐसे गांव के लिए इतना बड़ा कारी शायद बहुत बड़े नसीबे की बात है कि इतने अच्छे अंदाज में उनका तरन्नुम, उनका तलफ़्फ़ुज़, उनका लहजा, उनका प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छा था। क्योंकि ये फील्ड में हम भी गुजरे हैं, तो माशाल्लाह अभी तो वो बहुत जवान है। अल्लाह उनकी जवानी में और बरकत अता फरमाए। और उसके बाद में जो कौन नाते पाक पढ़ी, हाफिज यूसुफ साहब ने नाते पाक पढ़ी, बहुत अच्छे अंदाज में पढ़ी। मतलब जिस गांव में चाय पानी न मिला हो, उस गांव में इतना अच्छा कुरान सुनने का मौका मिले, इतनी अच्छी नाते पाक मिले, तो कह दो सुभान अल्लाह। आइंदा मुस्लिमपुर बुलाओगे? नाराज तो नहीं ना मेरे से? नहीं नाराज हो गए तो क्या करोगे? कुछ नहीं कर सकते भाई, इसलिए चुपचाप सुनते जाओ। वो मेरे को एक बात याद आ गई, बहुत पते की बात याद आई। सब सुनना, सब सुनेंगे ना इंशाअल्लाह। मैं मोहतमिम साहब, जैसे मैं मुस्लिमपुर में पहली मर्तबा आया, एक ऐसे ही मेरे जैसे कोई मौलाना थे तकरीर करने वाले, वो भी कोई गांव में पहली मर्तबा। बोलो गांव में, जैसे मैं मुस्लिमपुर में
میں بھی لیکن بس ان میں اور میرے میں فرق یہ کہ وہ بھی بہت لمبا بیان کرتے، میں بھی بہت لمبا بیان کرتا، لیکن جب وہ بیان کرتے تو ان کی آنکھیں بند، میری آنکھیں بند۔ چلو وہ مولانا آ گئے، ایسا ہی کوئی گاؤں ہوگا، مسلم پور جیسا گاؤں ہوگا، پہلی مرتبہ آئے، اب وہ کرسی پر بیٹھ گئے اور کرسی پر بیٹھ کر انہوں نے بیان کرنا شروع کیا۔ اب لمبا بیان کرتے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ 4 گھنٹہ، 4 گھنٹے کے بعد اور بیان کرتے کرتے آنکھیں تو بند تھی، اور بیان کرتے گئے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ 4 گھنٹہ، 4 گھنٹے کے بعد ان کی آنکھ کھلی، سامنے کوئی نہیں، پورا مسلم پور اپنے گھر میں جا کے سو گئے، کوئی بھی سامنے نہیں آیا۔ وہ مولانا کو آیا غصہ کہ 4 گھنٹے سے چلا رہا ہو، چیخ رہا ہو، پکار رہا ہو، میرا سینہ درد کرتا، میرے جبڑے درد کرتے، میں کتنا زور زور سے بیان کرتا۔ مولانا بہت ناراض ہوئے، لیکن ایک بیچارہ بیٹھا تھا، سب چلے گئے تھے، اور قاضی اقبال جیسا کوئی ایک بیٹھا تھا، تو مولانا نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، کہا بیٹا تو نے گاؤں کی عزت بچا لی، بیٹا تو نے پورے گاؤں کو شرم میں ڈوبنے سے بچا لیا، بیٹا تو نے پورے گاؤں کی جہالت کو چھپا دیا، تو کم سے کم تو بیٹھا، باقی یہ پورا گاؤں چلا گیا، تو نے تو میری عزت باقی رکھی، اپنے گاؤں کی عزت قاضی اقبال کہنے لگا، او مولانا تیرے بیان سے میرے کو کوئی مطلب نہیں، جو کرسی پہ تو بیٹھا ہو میرے گھر کی کرسی ہے، تو یہ کرسی کس کی ہے؟ مدرسے کی ہے تو ٹھیک ہے، باقی کسی کے ہوئے تو وہی بیٹھے گا یا محتمین صاحب بیٹھیں گے۔ خیر میں بات شروع کروں، آپ کی طرف سے اجازت ہے شروع کروں؟ سب سے پہلے میں اور آپ ایک اللہ کو یاد کریں گے۔ مجھے معلوم ہے یہاں جو میں آیا ہوں، جامعہ عزیز العلوم مدرسہ اور یہاں کی جو جوانوں کی کمیٹی ہے، ان کی دعوت پر، اور عنوان مجھے دیا ہے سیرت مصطفیٰ، انشاءاللہ اس پر آئیں گے نا، اس پر آئیں گے نا۔ آپ کو کوئی وقت کی پابندی تو نہیں ہے میرے ساتھ؟ آپ یہاں عورتوں کا اہتمام ہے، مطلب آپ کی بیویاں بھی آئی ہوئی ہے نا، تو کوئی گھر کا ٹینشن بھی نہیں ہے آپ کو، اس لیے آپ آرام سے سنیں گے نا سب لوگ انشاءاللہ۔ سب سے پہلے ہم اللہ کا ذکر کریں گے، بولو سب سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ اللہ۔ کون کون میرے ساتھ میں تیار ہے؟ اگر میری زبان پر اللہ تو بولو آپ سب کی زبان پر بھی کہ مدن پلی تھے تو میں بہت مرتبہ آیا ہے، قاضی اقبال کی دعوت پر تو کئی مرتبہ مدن پلی آیا، لیکن مسلم پور میں چونکہ پہلی مرتبہ آیا، اس لیے میں سوچتا ہوں کہ ہماری بات شروع ہوگی کس کے نام سے؟ اللہ، کیونکہ کرنے دھرنے والا، آواز نہیں آ رہی، کرنے دھرنے والا اللہ، سب کچھ جو آج تک ہوا کس نے کیا؟ جو ہو رہا ہے کون کر رہا ہے؟ اللہ۔ اور کل کیا ہوگا میرے کو نہیں معلوم، آپ کو نہیں معلوم، لیکن کرنے والا کون؟ تو میرے پیارو آپ سب تیار ہو؟ اللہ اللہ کریں گے؟ نہیں بولو نہ، کریں گے انشاءاللہ؟ ایک سوال ہے، ہم کریں گے اللہ اللہ کریں گے، ہم کو ملے گا کیا؟ ہم کو ملے گا کیا؟ ہم اللہ اللہ کریں گے، ہم کو ملے گا کیا؟ تو میرے پیاروں بہت کچھ ملے گا، لیکن میں صرف 4 باتیں آپ کو بتاؤں گا، آپ انگلیوں پر گنو گے اور سبحان اللہ بولو گے انشاءاللہ سبحان اللہ۔ ایک ایک بات کو سنتے جانا۔ سب سے پہلی بات، ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ، ساتھ میرا ساتھ دینا، ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا امتی زمین پر اللہ اللہ کرتا جا، میرا امتی مرد ہو یا عورت ہو، ہمارے نبی نے فرمایا اللہ اللہ کرتا جا، تو میرا امتی زمین پر اللہ اللہ کرتا جا، تو زمین پر اللہ اللہ کرتا جائے گا، آسمان کے تمام فرشتے ہمارے لیے مغفرت کی دعا کرتے جائیں گے۔ آج مسلم پور والے خوش ہو جاؤ، آج جتنے آسمان کے فرشتے ہیں سب کو ڈیوٹی پہ، اور اپنے کو پگار بھی نہیں دے گا، سب کو ڈیوٹی پہ لگانے کا کہ ہم اللہ اللہ کریں گے تم ہمارے لیے مغفرت کی دعا کرو گے، ہم اللہ اللہ کریں گے تم ہمارے واسطے اللہ سے معافی مانگو گے، بولو کریں گے؟ سب کریں گے انشاءاللہ؟ ہم اللہ اللہ کریں گے، آسمان کے تمام فرشتے ہمارے لیے مغفرت کی دعا کریں گے۔ فرشتے کتنے؟ مسلم پور میں کوئی خبر کسی کو نہیں ہے تو نہ بولو، نہیں خبر، یہ بھی نہیں معلوم کہ فرشتے کتنے ہیں، نہیں معلوم، میرے کو بھی نہیں معلوم، کیونکہ اللہ نے چھپا کر رکھا،
اللہ نے فرمایا میں بتاؤں گا یہ میرے فرشتے کتنے ہیں، انگنت ہے، بس تم گنتے جاؤ، تمہاری گنتی کبھی پوری نہیں ہوگی۔ اللہ نے فرمایا وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَىٰ لِلْبَشَرِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میں نے فرشتوں کو چھپا کر رکھا، میں نے نہیں بتایا کہ کتنے فرشتے ہیں، لیکن اتنا معلوم ہے کہ ہم اللہ اللہ کرتے جائیں گے، آسمان کے تمام فرشتے ہمارے لیے مغفرت کی دعا کرتے جائیں گے۔ کتنی بات ہو گئی، کتنی بات ہو گئی، اب آگے بڑھتے جائیں۔ ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا امتی زمین پر، میرا امتی زمین پر، ہمارے نبی نے فرمایا میرا امتی تو زمین پر اللہ اللہ کرتا جائے گا، اللہ فرماتے میں خود تیرے سر سے لے کر پاؤں تک اپنی رحمت نچھاور کرتا چلا جائے گا۔ اللہ رحمت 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 کے دریا میں اللہ ہم کو ڈبو دے گا انشاءاللہ، لیکن ہم کیا کریں گے؟ اللہ کتنے فائدے ہو گئے؟ کتنے فائدے ہو گئے؟ تیسرا فائدہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور خود اللہ نے فرمایا او میرا بندہ، اللہ فرماتے میرا نام اللہ اللہ لیتا جا، اللہ فرماتے میرا نام اللہ اللہ لیتا جا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے میری قسم تجھے کہیں سکون نہیں ملے گا، تجھے کوئی خزانے میں سکون نہیں ملے گا، کوئی موبائل میں تجھے سکون نہیں ملے گا، اللہ فرماتے میری قسم تجھے سکون ملے گا تو میرے نام اللہ اللہ میں ملے گا۔ اللہ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرا نام لیتا جائے گا سکون کے خزانے میں تجھے عطا کرتا جاؤں گا۔ کتنے فائدے ہو گئے؟ ایک آخری فائدہ مسلم پور والے، اگر یہ فائدہ مل گیا تو سمجھو سب مل گیا۔ اللہ کیا فرماتے معلوم؟ پارہ نمبر 2، بولو پارہ نمبر 2۔ اللہ کیا فرماتے؟ اے میرا بندہ مجھے یاد کر لینا۔ اللہ ہم کو کہتے میرا بندہ تھوڑا ٹائم نکال لے، میرے کو یاد کر لے۔ ہم نے کہا اللہ میں یاد کروں گا، کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا تو زمین پر میرا نام لے گا، میں آسمانوں پر تیرا نام لوں گا۔ اس سے بڑھ کر کیا ہوگا کہ آج مسلم پور کا نام کہاں لیا جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرا بندہ آج میرا نام تو زمین پر لے گا، میں تیرا نام آسمانوں پر لوں گا، میرا بندہ تو فرش پر میرا نام لے گا، میں عرش پر تیرا نام لوں گا۔ اللہ فرماتے انسانوں جناتوں کے بیچ میں تو میرا نام لے گا، میں فرشتوں کے بیچ میں تیرا نام لوں گا، ارے تو گنہگاروں کے بیچ میں میرا نام لے گا، میں معصوموں کے بیچ میں تیرا نام لوں گا۔ بلکہ اللہ فرماتے میرا بندہ تو مجھے یاد کرے گا، بولو میرا بندہ تو مجھے یاد کرے گا، اللہ اللہ کرے گا، لیکن کرتے کرتے تو تھک جائے گا، تو گھر چلا جائے گا، تو سو جائے گا، تو کھائے گا پیے گا۔ اللہ فرماتے تیرا یاد کرنا ٹیمپرری ہوگا، لیکن میں تجھے یاد کرتا رہوں گا، تیرا نام لیتا رہوں گا، تو ٹیمپرری مجھے یاد کرتا جائے گا، میں پرماننٹ تجھے یاد کرتا رہوں گا۔ اللہ نے فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ۔ یہ آیت سب پڑھیں گے میرے ساتھ، سارے علماء پڑھیں گے، آپ بھی پڑھیں گے، یہ پارہ نمبر 2 کی آیت ہے۔ اللہ نے فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ۔ اللہ فرماتے میرا بندہ تجھے جب وقت ملے مجھے یاد کر لینا، تو یاد کرتا جائے گا، میں آسمانوں پہ تیرا نام لیتا جاؤں گا۔ اور ایک بہت عجیب بات بتاؤں میں آپ کو، اللہ کا ذکر کرنا بہت ایزی ہے، بولو اللہ کو یاد کرنا بہت آسان ہے، کیونکہ اللہ نے سب چیز کا وقت رکھا، لیکن اللہ نے اپنے یاد کا کوئی وقت ہی نہیں رکھا۔ آپ کو معلوم ہے نماز کا وقت ہے فجر، ظہر۔ اب میں کسی کو کہوں مفتی صاحب فتویٰ دے دو، دیکھو رات کے 9:20 ہو رہے، میں کسی مفتی صاحب کو کہوں میں بہت دور سے آیا ہوں، میں سوچتا ہوں کل کی فجر ابھی پڑھ لوں،
पढ़ सकता मैं? नहीं। कल की फजर अभी पढ़ सकता मैं? नहीं। अल्लाह ने टाइम बताया, फजर, जोहर, असर, मगरिब, ईशा। अल्लाह ने फरमाया इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीन किताबम मौक़ूता। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मैंने 5 वक्त की नमाज़ें फर्ज की है, लेकिन सबका टाइम मैंने रख दिया। टाइम पर ही अदा होगा, टाइम से पहले भी अदा नहीं होगा, टाइम के बाद भी अदा नहीं, कज़ा हो जाएगा मामला। तो नमाज के लिए अल्लाह ने वक्त रखा। अच्छा, ज़कात के लिए भी अल्लाह ने वक्त रखा। मालूम है, ज़कात अल्लाह ने शर्त है कि मालदार को देने का, गरीब को ज़कात नहीं देने का, और वो भी इतना इतना माल होगा तो ज़कात वाजिब होगी, और वो भी साल में एक मर्तबा। एक टाइम अल्लाह ने बताया। अल्लाह ने फरमाया हाँ ये जरूर है, उम्मत के अमीरों से लिया जाएगा, और किसको दिया जाएगा? गरीबों को दिया जाएगा। खुद मिन अम्वालिहिम सदक़तन तुत्हिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्लि अलैहिम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं मुसलमानों को अमीरों से माल लिया जाएगा और उनके बाकी माल को पाक कर दिया जाएगा, लेकिन ज़कात की भी शर्त है, लिमिट है। अच्छा, रोजे पे आ जाओ। रोजा अभी कोई रखे रमजान का, तो बोले कल मैं रमजान का रोजा रखूंगा, तो किसी ने उसको कहा चांद तो हुआ नहीं, कहा नहीं कारी अहमद अली आ गए तो चांद हो गया, चलेगा ऐसा? कल कोई रमजान का रोजा रख सकता? अल्लाह ने उसकी मुद्दत बताई है। 11 महीने के बाद एक महीना आएगा जिसका नाम रमजान होगा, और उसके 29 दिन या 30 दिन आपको रोजा रखना होगा। 29 से कम होंगे तो भी रोजा बराबर नहीं होगा, 30 से ऊपर जाओगे तो भी रोजा बराबर नहीं होगा। अल्लाह ने फरमाया कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामम मादूदात। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते तुम पर रोजे फर्ज, अगली उम्मतों पर भी रोजे फर्ज, लेकिन कौन सा महीना? रमजान। बोलो कौन सा महीना? तो नमाज की एक टाइम, एक मुद्दत, ज़कात के लिए मुद्दत, रमजान के रोजे के लिए एक वक्त मुतय्यन। अच्छा, कोई अभी जाके हज करना चाहे तो कि भाई मैंने एहराम तो बांध ही लिया है, गांव वालों को मैं बोला था मैं उम्रा करने जाऊंगा, क्योंकि उम्रा तो कभी भी हो सकता, लेकिन मैं उम्रा नहीं करता। जाके वहां नियत करे हो काबे के पास आया हूं मैं हज करूंगा, होगा हज होगा। हज के लिए दिन स्पेशल है, वक्त स्पेशल है। अल्लाह ने फरमाया अल हज अशहुरुम मालूमात फमन फरद फीहिन्नल हज फला रफथ वला फुसूक वला जिदाल फिल हज। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हज का पीरियड हमने मुतय्यन किया। बोलो मुतय्यन करने वाला कौन? नमाज का वक्त, रोजे का वक्त, ज़कात का वक्त, हज का। अल्लाह का जब जिक्र करना हो, अल्लाह अल्लाह करना, अल्लाह कहते वजू में हो तो भी अल्लाह अल्लाह करना, बगैर वजू हो तो भी अल्लाह अल्लाह करना। तो फिर हमने कहा अल्लाह कब करने का, तेरा नाम कब लेने का? कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया सुबह हो मेरा नाम, दोपहर हो मेरा नाम, शाम हो मेरा, रात हो। और फिर अल्लाह ने और खुलकर बताया अरे मेरा बंदा काय को बार बार पूछता, खड़े खड़े मेरा नाम, बैठे बैठे मेरा नाम, बिस्तर पे जाए तो लेटे लेटे भी मेरा नाम। अल्लाह ने क्या फरमाया अल्लज़ीना यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे बंदे खड़े होंगे तो बोलो किसका नाम? अल्लाह। बैठे होंगे तो किसका नाम? अल्लाह। सोए होंगे लेटे होंगे तो किसका नाम? अल्लाह। तो सुबहान अल्लाह हिना तुमसून व हिना तुस्बिहून व लहुल हम्दु फिस समावाति वल अर्दि व अशिय्या व हिना तुज़हिरून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते सुबह हो तो अल्लाह का नाम, दोपहर हो तो अल्लाह का नाम, शाम हो तो अल्लाह का नाम, रात हो तो अल्लाह का नाम। तो मेरे प्यारों
आज हम मुस्लिमपुर में पहली मर्तबा आए हैं, सबसे पहला काम हमारा होगा, करने धरने वाला कौन? अल्लाह। हम याद करेंगे तो किसको याद करेंगे? अल्लाह। मेरे प्यारो, अल्लाह की ताकत के आगे कोई ताकत है? और मालूम है, जब कोई बंदा कहता ना अल्लाह तू ही, क्या कहता? अल्लाह तू ही, अल्लाह तू ही खिलाने वाला, अल्लाह तू ही पिलाने वाला, अल्लाह तू ही जिंदगी देने वाला, अल्लाह तू ही मौत देने वाला, अल्लाह तू ही बीमारी देने वाला, अल्लाह तू ही तंदुरुस्ती देने वाला। अल्लाह को इतना अच्छा लगता है, इतना प्यार आता है। आपको मालूम है, एक मर्तबा हमारे आका, बोलो मोहम्मद रसूलुल्लाह, सब सुन रहे हो ना? एक मर्तबा हमारे आका, बोलो कौन? मोहम्मद रसूलुल्लाह। जब हमारे नबी बैठे, सहाबा किराम का मजमा बैठा है और बिल्कुल साइलेंट। अरे आपको मालूम होगा, पूरा मजमे में शोर होगा, आवाज होगी, लेकिन कोई बड़े मौलाना आएंगे तो पूरे मजमे में सन्नाटा हो जाएगा। सब मौलाना को देखेंगे, मौलाना आए, कारी साहब आए, हाफिज साहब आए, और आलिम आए, और मुफ्ती आए। मेरे प्यारों, जब आजकल के मौलाना आते तो साइलेंट हो जाता है, तो हमारे नबी के चेहरे के रोबो दबदबे का क्या आलम होगा? हमारे नबी के चेहरे जमाल और जलाल का क्या आलम होगा? बस हमारे नबी बैठे, साहब किराम बिल्कुल खामोशी से बैठे, बिल्कुल साइलेंट, बिल्कुल खामोश। इतने में कोने में एक सहाबी है, उन्होंने पढ़ना शुरू किया। अरे बोलो, एक कोने में साहबी, उन्होंने और क्या पढ़ा? वो आप भी पढ़ेंगे, मैं भी पढ़ूंगा। कुरान में से पढ़ा और अभी कारी साहब ने भी पढ़ा। एक साहबी कोने में, उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। क्या पढ़ा मालूम? वो साहबी ने पढ़ा। अब अचानक साइलेंट में आवाज आई तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरे अनवर उठाया। और याद रखो, जब हमारे नबी का चेहरे अनवर झुका हो, फिर जब आप उठाते थे, अचानक ऐसा लगता था अंधेरी रात में चौधरी रात का चांद निकल कर सामने आ गया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यो अपना चेहरे अनवर उठाया और कहा, मैं यकरा। कौन पढ़ रहा है भाई? पूरा मजमा खामोश बैठा है। मैं यकरा, कौन पढ़ रहा है? और वो जिन्होंने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? हमारी तरह झूठे तो थे नहीं, और खड़े हो गए। अल्लाह के रसूल, मैं पढ़ा। अल्लाह के रसूल ने, हमारे नबी ने फरमाया, आओ आ जाओ आ जाओ। और वो तो कोने में बैठे थे, वो समझ गए कि हमारे नबी नाराज हो गए हैं। वो आए तो उनके आंखों में आंसू थे। अल्लाह के रसूल, मैंने पढ़ा। हमारे नबी ने फरमाया, लिमा कराता, क्यों पढ़ा तुमने? क्यों पढ़ा? क्या हुआ क्या कि तुमने कुल अल्लाह अहद पढ़ा? मालूम नहीं, आपका चेहरा देखकर मुझे अल्लाह की कुदरत याद आ गई, मुझे अल्लाह की वहदानियत याद आ गई, मुझे अल्लाह की ताकत याद आ गई, मुझे अल्लाह की हुकूमत याद आ गई, मुझे अल्लाह की सल्तनत याद आ गई। मुझे ऐसा लगा सब कुछ करने धरने वाला अल्लाह ही है। तो मैंने ये सूरत पढ़ी, और इसलिए पढ़ी कि अल्लाह ने तौहीद के समंदर को इस सूरत में जमा कर दिया है। अल्लाह ने ला इलाहा इल्लल्लाह के दरिया को इस सूरत में जमा कर दिया, इसलिए मैंने ये सूरत पढ़ी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया मालूम? हमारे नबी की आंखों में भी आंसू थे। फरमाया, वजबत, जाओ मिल गया। क्या फरमाया? वजबत, वजबत, अरबी जबान में, जाओ मिल गया। अब वो तो पहले से ही रो रहे थे, रोते रोते कहने लगे, अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, क्या मिला? क्या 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 मिला? मुझे क्या मिला? हमारे नबी ने फरमाया, तूने जब कुल अल्लाहु अहद पढ़ना शुरू किया, वो खत्म हुए उससे पहले अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत को वाजिब कर दिया। अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत को वाजिब कर दिया। तो मेरे दोस्तों, पढ़ेंगे, हम लोग भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि अगर वो पढ़े मोहब्बत के साथ उनको जन्नत मिले, तो हम भी पढ़े मोहब्बत के साथ, अल्लाह हमको भी जन्नत देगा। पढ़ो ना, और एक हदीस सुनाओ, आपकी बरकत से याद आ रही है, सुनाओ। रात को अपने घर जाओगे ना? अरे बोलो नहीं, लेकिन आपका निकाह कबूल करवाता हूँ, है करके मेरा चेहरा देखते हो। जाओगे ना, घर जाओगे ना? अपनी जिंदगी में एक रात ऐसी बनाओ, मैं नहीं कहता कि रोज रात ऐसी बनाओ, एक रात ऐसी बनाओ कि इरादा करके जाओ, इरादा करके जाओ
کہ 100 مرتبہ قل واللہ احد پڑھوں گا. کتنی مرتبہ؟ اگر کوئی روز کرے تو بہت بڑی بات ہے، روز رات کو کرے، لیکن کبھی کبھار ہفتے میں 1-8 مرتبہ کر لے کہ بھائی آج رات کو میں گھر پہ جاؤں گا، سوؤں گا نہیں، پہلے کتنی مرتبہ پڑھوں گا؟ 100 مرتبہ. ہمارے نبی کیا فرماتے معلوم؟ کہ جو اس طرح کرے اس کو کیا ملے گا؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اراد ان ينام على فراشه فليقل 100 مرة قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يقول الله تبارك وتعالى ادخل عبدي في الجنة ادخل على يمينك في الجنة. ہمارے آقا محمد رسول اللہ بولو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا کوئی بھی امتی مرد ہو یا عورت ہو اپنے بستر پر آئے اور 100 مرتبہ قل واللہ احد پڑھے. ہمارے نبی فرماتے اللہ اعلان کرتا میرا بندہ 100 مرتبہ پورا ہو گیا، جنت کا دروازہ کھل گیا. پڑھیں گے مسلم پور والے؟ کون کون پڑھے گا؟ سب. ایک بہت پتے کی بات بتاؤں، ہمارے نبی نے بھی ایسا ہی پوچھا بھائی 100 مرتبہ درود 100 مرتبہ قل واللہ احد پڑھنا ہے، خود رات کو بستر پر آئے تو پڑھنا. بھائی سب پڑھو گے نا؟ سب پڑھو گے؟ تو پورے مجمع نے کہا ہاں ہاں اللہ کے رسول ہم پڑھیں گے. ایک صحابی بیٹھے تھے قریب میں، اللہ اللہ کے رسول میں نہیں پڑھوں گا، اللہ کے رسول نہیں پڑھو. یہاں تو مسلم پور میں کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا. کتنے پکے ایمان والے ہیں ماشاءاللہ. سب نے کہا کہ پڑھیں گے. وہاں ایک صحابی نے صاف کہا اللہ کے رسول سیدھی بات میں نہیں پڑھوں گا. ہمارے نبی نے کہا سارا مجمع پڑھے گا 100 مرتبہ قل واللہ احد اور جنت کا دروازہ کھلے گا، تم کہا کو نہیں پڑھو گے؟ کیوں نہیں پڑھو گے؟ اور نے کہا اللہ کے رسول میں جنگلوں میں لکڑے کاٹتا ہوں اور بڑی مشکل سے دوپہر میں مدینے کے بازار میں بیچتا ہوں، اور اللہ کے رسول میری بیوی بیمار ہے، بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، گھر میں آ کے کھانا پکاتا ہوں، کھانا تیار کرتا ہوں، تو اس کے بعد میں اللہ کے رسول میں فجر پڑھتا ہوں، آپ کے ساتھ ظہر پڑھتا ہوں، عصر پڑھتا ہوں، مغرب پڑھتا ہوں، عشاء پڑھتا ہوں، اور رات کو اتنا تھکتا ہوں کہ میں جب گھر میں آتا ہوں نا تو مجھے پتہ نہیں چلتا کہ میں کب سو جاتا ہوں. اب آپ کہتے 100 مرتبہ قل واللہ احد پڑھنے کا، میں تو 2 مرتبہ یا 3 مرتبہ پڑھ کے سو جاؤں گا، 100 مرتبہ میرے سے ہونے والا. ابھی ہمارے نبی کو جواب دیتے کہ حضرت جبرائیل آ گئے. بولو سبحان اللہ. اور حضرت جبرائیل نے کہا کیا ہوا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا یہ منع کر رہے کہ نہیں پڑھیں گے، تو ان سے ہوگا بھی نہیں، پڑھنے کا ہوگا بھی نہیں، جبکہ میں نے فرمایا کہ 100 مرتبہ پڑھو گے اللہ جنت کا دروازہ کھولے گا. حضرت جبرائیل نے فرمایا اللہ نے کہا، اللہ نے فرمایا ان کو کہو تو 100 کی نیت کر لے. جب بستر پر جاوے نا نیت کیا کر لے؟ اگر تو 1 مرتبہ بھی پڑھ کے سو گیا نا باقی 99 اللہ خود تیرے نام عمل میں دیکھتے. اگر تو نے 10 مرتبہ پڑھا قل واللہ احد، ابھی باقی کتنا ہے؟ 90 اور سو گیا. اللہ کا در سو جا میرا بندہ سو جا. 10 مرتبہ تو نے پڑھا، نیت 100 کی کیا تھا، میں 90 اور کر کے تیرے 100 مکمل کر دوں گا. تو میرے دوستوں اب تو ہمارے لیے بہت آسان ہو گیا نا. میں تو کیا کرتا ہوں معلوم، بستر پہ جاتا ہوں نا تو سوچتا ہوں کہ اللہ 100 مرتبہ پورا نہیں ہونا چاہیے. نیت تو کیا کتنے کی، لیکن میں کیا سوچتا ہوں اللہ 10 مرتبہ میں نیند آ جائے، اللہ 20 مرتبہ میں نیند آ جائے. کیوں معلوم ایسا کرتا ہوں میں؟ اس لیے کرتا ہوں کہ چلو 10 مرتبہ میں نے پڑھا، باقی 90 کون لکھے گا؟ 90 کون لکھے گا؟ اللہ. تو میرے 10 مرتبہ پڑھنے میں غلطی ہوگی، ان کے لکھنے میں تھوڑی غلطی ہوئی ہوگی. میں میرے 10 مرتبہ پڑھنے میں اللہ کہیں گے قیامت کے دن او قاری صاحب تو نے برابر نہیں پڑھا تھا، لیکن 90 مرتبہ جو اللہ نے لکھا اس میں تو کوئی غلطی کا سوال نہیں ہے. اس لیے میرے پیارو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے بندہ یقین. آج پورا مجمع ایک مضبوط یقین کرے کرنے دھرنے والا کون؟ اور اللہ جو چاہے وہ کر سکتا، کوئی روکنے والا. چلیے ساتھ میں بولو نا، کوئی روکنے والا. پورا مجمع ساتھ میں بولے گا. ہم سب کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ بولو اللہ ہی. ہمیں کھلانے والا کون؟ اللہ. ہمیں پلانے والا کون؟ آواز نہیں آ رہی. ہمیں پلانے والا کون؟ اللہ. ہمیں ہنسانے والا کون؟ اللہ. ہمیں رلانے والا کون؟ اللہ. ہمیں زندگی دینے والا کون؟ اللہ. ہمیں موت دینے والا کون؟ اللہ. ہمیں صحت اور تندرستی دینے والا کون؟
सब कुछ करने धरने वाला कौन? आपको एक नबी का नाम सुना, ये उसके बाद दूसरी बात पे जाएंगे हम लोग। आप लोग सुन रहे हो ना, बहुत पते की बात, आपका दिल खुश खुश हो जाएगा। वो आपने पैगंबर का नाम सुना होगा, हजरत इब्राहिम। हाँ या ना? ये मजमे से बात करना बहुत मुश्किल है डॉक्टर साहब, जब ऐसा मेरा मुंह देखते हैं, मैं भी इंसान ही हूँ। वो तो क्या हुआ मालूम है, आपने गुजरात में एक जगह का नाम सुना होगा, अहमदाबाद। वहां मैं गया, तो ऐसी बड़ी रात कोई थी, मैंने 5 घंटा बयान किया। कितना? 5 घंटा। और क्या हुआ, मजमा बोलता गया, कारी साहब बोलो। और मेरी भी जवानी थी, अभी गया, वो जवानी थी मेरी, हाँ मेरे ख्याल से मेरे 28-29 साल की उम्र थी। और वो अहमदाबाद में बयान करता गया और मजमा कहता गया, बोलते जाओ बोलते जाओ। खैर मैं 5 घंटा बोला, उसके बाद में फिर वो अहमदाबाद से मेरे को सूरत तक जाने का, वो 600 किलोमीटर का सफर तय करने का। खैर मैं अपने घर गया, दूसरे दिन फजर की नमाज तो रास्ते में ही हो गई। फिर फजर की नमाज के बाद सोया। फिर जब मेरी आंख खुली तो मैंने हमारे दोस्त जो अहमदाबाद में मौलाना हबीब अहमद साहब, उनको मैंने फोन करके कहा, मौलाना हबीब अहमद साहब कैसा रहा? क्योंकि रात को इतना लंबा बयान तो नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने बहुत लंबा ना ना, अहमदाबाद के लोग तो बहुत खुश है, बहुत खुश हो गए। लेकिन एक ने शिकायत की। मैंने कहा क्या शिकायत की? कहा वो कारी अहमद अली नहीं बोलता था, उसके अंदर का जिन्नात बोलता था। मैंने मौलाना हबीब साहब को कहा बात यहीं पे दफन कर दो, क्योंकि अगर जो मेरे ससुर को पता चला, ससुर समझते हो ना, फादर इन लॉ, हाँ मेरे खुसर को पता चला, वो अपनी लड़की लेके चला जाएगा वापस और ये कहेगा मैंने इंसान से शादी कराया था, जिन्नात से थोड़ी शादी करवाया था। तो मेरे प्यारो, मैं एक वाकया सुनाने जा रहा हूँ जो हमको बताएगा करने धरने वाला कौन। सुनेंगे, सब सुनेंगे। मैंने कौन से पैगंबर का नाम दिया, जल्दी बोलेंगे, कौन से पैगंबर का नाम दिया? हजरत इब्राहिम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इतने बड़े पैगंबर, इतने उलुल अज़्म पैगंबर कि आप अगर कुरान करीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से शुरू होता, अगर आप वहां से पढ़ना शुरू करें और कुरान खत्म होता 30 पारे पर मिनल जिन्नती वन नास पर खत्म होता, जिसमें 63 मर्तबा अल्लाह ने अपने पैगंबर इब्राहिम का नाम लिया। कितनी मरतबा? 63 टाइम्स अल्लाह मेरा इब्राहिम, मेरा इब्राहिम, मेरा इब्राहिम। यहाँ तक कि अल्लाह ने एक जगह पे तो ये कह दिया कि मेरे इब्राहिम सीधे रास्ते पर। अल्लाह ने फरमाया मा काना इब्राहिम यहूदिय्यन वला नसरानिय्या वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे इब्राहिम न तो यहूदी, मेरे इब्राहिम न तो ईसाई, वमा काना मिनल मुशरिकीन, और मेरा इब्राहिम न तो शिर्क करने वाला, तो मेरा इब्राहिम कैसा? हनीफन मुस्लिमा, सीधे रास्ते पर चलने वाला कौन? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र अल्लाह ने 63 मरतबा कुरान में किया। मुझे एक बात बताना है कि हजरत इब्राहिम एक मरतबा ऐसा ही शाम का वक्त निकले, बोलो शाम का वक्त निकले, और कुछ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई कब्रिस्तान में गए। बोलो कहाँ गए? वहाँ बाकायदा कोई कब्रिस्तान नहीं होता था, बस यहाँ पे मुर्दों को दफन किया जाता है। हमारे यहाँ जैसा प्लॉट होता है और कब्रिस्तान का एरिया होता, वैसा नहीं, बस ये इलाका है, यहाँ मुर्दों को दफन किया जाता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम शाम के वक्त में चलते चलते वहां गए। वहां जाने के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अचानक कहा, अल्लाह ये कितने मुर्दे यहाँ दफन है? बोलो कितने मुर्दे यहाँ पर? और अल्लाह ये भी नहीं मालूम कि मर्द कितने हैं, ये भी नहीं मालूम कि औरतें कितनी है, ये भी नहीं मालूम कौन से कबीले का, ये भी नहीं मालूम कौन से खानदान का, ये भी नहीं मालूम कौन से गांव का, ये भी नहीं मालूम कौन से करिया का, ये भी नहीं मालूम कौन से देहात का, ये भी नहीं मालूम कौन से शहर का। बस यहाँ तो इंतकाल होता है, उसको दफन किया और चले गए, अब कुछ भी आगे का मालूम नहीं। तो अल्लाह आप कयामत में सबको जिंदा कैसा करोगे? क्योंकि कयामत में जिंदा करने का, सबको सर के बाल देने का, चेहरा देने का, आंख देने का, हाथ देने का, उंगलियां देने का, उंगलियों के नाखून देने का, अल्लाह आप सबको जिंदा कैसा? अल्लाह मेरे को समझ में नहीं आता, किसी का कुछ नहीं मालूम कि मर्द कौन है औरत कौन है, और सब मर गए। बोले सब मर गए, दफन हो गए, सड़ गए, हड्डी हो गए, गल गए, बोसीदा हो गए, अल्लाह नाम और निशान खत्म। अल्लाह अब कयामत में आप कैसे जिंदा करोगे? तो अल्लाह की तरफ से आवाज आई, इब्राहिम क्या तुझे अल्लाह पर भरोसा नहीं? आवाज आई, इब्राहिम
کیا تجھے اللہ پر بھروسہ نہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً توبہ کی، نہ اللہ بھروسہ تو پورا، اللہ کرنے دھرنے والا تو ہی، بھروسہ پورا، لیکن اللہ کچھ ایسا بتا دے کہ میرے کو سمجھ میں آ گئے، اللہ کچھ ایسا بتا دے کہ میرے کو اللہ نے کہا ایک کام کرو، 4 پرندے بلا، اور شام کا وقت ہے، مغرب کا وقت ہوگا، اور اللہ فرماتے 4 پرندے بلا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ ایسا تھوڑی آ جائے گی، آ جائے گی، اگر یہاں مسلم پور میں اعلان کروں 4 بکرے آ جاؤ، 4 مرغیاں آ جاؤ، آئیں گے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ میں یہاں دفن ہونے کی جگہ پہ کھڑا ہوں، یہاں پر 4 پرندے کیسے آئیں گے؟ اللہ نے فرمایا بلانا تمہارا کام ہوگا، پہنچانا میرا کام ہوگا۔ بولے بلانا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تو آرڈر ملا، اللہ کا حکم ملا، کہا پہلا پرندہ آ جا، دوسرا آ جا، تیسرا آ جا، چوتھا آ جا۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا، اور بولو اللہ کی قسم 4 پرندے آ گئے، بولو 4 پرندے حضرت ابراہیم کے پاؤں پر کھڑے، حضرت ابراہیم علیہ السلام 4 پرندے، حضرت ابراہیم اتنے خوش، اللہ بلانا میرا کام، پہنچانا تیرا کام، اللہ تو نے پہنچا دیا۔ اللہ نے کہا اب چھری لو، 4 کو ذبح کر دو۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہیں سے چھری لی، بسم اللہ اللہ اکبر، ایک کو ذبح کیا، دوسرے کو ذبح کیا، تیسرے کو ذبح کیا، اور 4 ہی تھے، 4 کو کہا اللہ ذبح ہو گیا۔ اللہ نے کہا سب کا گوشت نکالو۔ اب وہ 4 پرندے تھے تو پہلے کا گوشت نکالا، دوسرے کا نکالا، تیسرے کا نکالا، چوتھے کا نکالا، برابر سننا۔ ہاں اللہ یہ بھی ہو گیا، اللہ نے کہا سب گوشت کو ملا، آپس میں ملاؤ، ملاتے جاؤ، ملاتے جاؤ، ملاتے جاؤ۔ اب حضرت ابراہیم 4 پرندے کے گوشت کو اتنا ملا، اتنا ملا، اتنا ملا کہ اب پتہ نہیں چلے کہ پہلے کا کون سا، دوسرے کا کون سا، تیسرے کا کون سا، چوتھے کا کون سا۔ اب نے کہا اللہ ہو گیا، بہت دیر تک ملایا۔ اللہ نے کہا پہاڑ کے کنارے رکھ دو، جاؤ۔ وہ زمانے میں پہاڑ پر چڑھنا بہت آسان تھا، اب تو سیڑھی چڑھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ زمانے میں پہاڑ پر، کہا پہاڑ پر رکھ دو، رکھ دو، تھوڑا گوشت ادھر رکھ دو، تھوڑا ادھر رکھ دو، تھوڑا ادھر رکھ دو، تھوڑا ادھر رکھ دو، رکھ دو، رکھ دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ 4 پرندوں کا گوشت لے کر پہاڑ پر گئے اور تھوڑا تھوڑا رکھ دیا۔ اللہ نے کہا ہو گیا، ہو گیا۔ اللہ نے کہا پھر بلاؤ 4 پرندے کو۔ حضرت ابراہیم نے کہا نہیں اللہ اب کائے کا بلائیں گے، اب تو میں نے کیا کر دیا، ذبح کر دیا، اور سب کا گوشت بھی کیا کر دیا، ملا دیا۔ یہی نہیں معلوم ہے کہ پہلے پرندے کا کہا، دوسرے کا کہا، تیسرے کا کہا، چوتھے کا کہا، سب مکس ہو گیا، اللہ سب گل گیا، مل گیا، ہل گیا۔ اللہ اب بہت مشکل ہے۔ اللہ نے فرمایا ابراہیم بلانا تمہارا کام ہوگا، پہنچانا میرا کام ہوگا۔ بولے سبحان اللہ۔ جیسے شروع میں کہتے ہیں بلانا تمہارا کام ہوگا، پہنچانا میرا۔ بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اعلان فرمایا وہ 4 پرندے جن کو میں نے ذبح کیا، جن کا میں نے گوشت نکالا، گوشت نکالنے کے بعد میں نے ملایا، ہلایا اور 4 کو پہاڑوں پہ رکھا، مجھے کچھ نہیں معلوم، لیکن بلانا میرا کام ہے، پہنچانا اللہ کا کام ہے۔ حضرت ابراہیم نے کہا آ جاؤ 4 پرندے آ جاؤ۔ قرآن پاک میں لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم بلاتے اس سے پہلے 4 پرندے پھر پاؤں پر آ گئے۔ بولو سبحان اللہ۔ جب 4 پرندے آ گئے نا تو اللہ نے کیا پوچھا، کیا کہتے ہو ابراہیم میرے بارے میں؟ تم تو یہاں قبرستان میں کھڑے ہو کر کہتے تھے نا کہ اللہ تو مردے کو کیسے زندہ کرے گا، یہ ایسے زندہ ہو گئے، کیا کہتے ہو میرے بارے میں؟ حضرت ابراہیم اللہ کے پیغمبر تھے، خلیل اللہ تھے، سجدے میں گئے اور سجدے میں جا کر کہا اللہ میں سمجھ گیا ہم انسانوں سے بڑا کمزور کوئی نہیں، تیرے سے بڑا طاقت والا کوئی نہیں۔ بولے نا ہم انسانوں سے بڑا کمزور بھروسہ نہیں ہے، ورنہ طاقت والا تیرے سے بڑا۔ یہ واقعہ میں نے آپ کو سنا ہے۔ کتنے پرندے والا؟ آواز سے بولو نا، کتنے پرندے؟ 4 پرندے قرآن میں لکھا ہوا ہے۔ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ہمارے بہت سے علماء کو تو معلوم ہوگا، معلوم کیا ہوگا بلکہ بہت اچھے طریقے سے معلوم ہوگا، لیکن بہت سے ہمارے جوانوں کو یہ 4 پرندے والا واقعہ معلوم نہیں۔ بولو نا معلوم۔ اور کہاں لکھا ہوا ہے؟ پارہ نمبر، میری انگلیاں دیکھو نا، پارہ نمبر 3 میں لکھا ہوا ہے، لیکن ہم کو نہیں معلوم۔ کیوں نہیں معلوم؟ کیونکہ ہم کو موبائل معلوم، ہم کو موبائل میں ایپیسوڈ کیسے دیکھنا وہ معلوم، موبائل میں زنا کرنا، موبائل میں چوری کرنا، موبائل میں ایک دوسرے کی برائی کرنا، موبائل میں چغلی کرنا، موبائل میں گندے گندے ننگے ننگے عورتوں کو دیکھنا، گندی گندی گالیاں سننا، ایپیسوڈ پر ایپیسوڈ دیکھنا، پب جی کھیلنا، گیم کھیلنا،
وہ موبائل کی وجہ سے ہماری ماں معلوم نہیں ہم سے راضی ہے کہ ناراض ہو گئی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ تیری ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے. معلوم نہیں یہ موبائل نے جنت کو رہنے دیا یا جنت کو نکال کر ہٹا دیا. تو لوگ بھی کہتے ہیں یہ باپ ہے نا, باپ اپنے بیٹے کو دیکھتا ہے موبائل پہ آوارہ گردی کرتے ہوئے دیکھتا ہے باپ اپنے بیٹے کو, لیکن باپ کے اندر ہمت نہیں کہ بیٹے کو کچھ بولے. بیچارہ غم کھاتا ہے, تکلیف اٹھاتا ہے. وہ دادا ہے, وہ نانا ہے, وہ دیکھتا ہے اپنے نواسے کو, دیکھتا ہے اپنے پوتے کو, دیکھتا ہے باپ اپنے بیٹے کو دیکھتا, لیکن ہمت نہیں کہ میں برا بولوں گا تو یہ معلوم نہیں میرے کو مارے گا, دھکا دے گا, میرے کو گالی دے گا, کیا کرے گا. بیچارہ وہ بوڑھا بولتا نہیں ہے. لیکن اتنی بات یاد رکھنا, حدیث میں لکھا ہے کہ باپ جنت کا دروازہ, کہیں وہ باپ اللہ کو نہ کہہ دے کہ جب میرا بیٹا نہیں ہے تو اللہ کہہ دے کہ اس کا جنت کا دروازہ ٹوٹ گیا ہے, یہ جنت کا دروازہ اس کے لیے بند ہو گیا ہے. میرے دوستو, آج ہم کو یہ واقعہ آپ نے سنا, اکثر 50% لوگوں کو نہیں معلوم ہوگا کہ یہ واقعہ قرآن میں ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے واقعہ کن کا, حضرت پارہ نمبر ساتھ میں بولو نا, پارہ نمبر میں پڑھوں گا, آپ لوگ ترجمہ بھی ساتھ میں کرو گے میرے ساتھ میں. اللہ نے فرمایا وَإِذَا قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے حضرت ابراہیم قبرستان میں گئے اور قبرستان میں جا کر کہا کہ اللہ تم مردوں کو کیسے زندہ کرے گا. اللہ سب کو زندہ کرنا, مرد کون, عورت کون, پھر سب کو سر کے بال دینا, چہرہ دینا, ہاتھ دینا, اللہ بہت مشکل کام ہے. اللہ نے فرمایا کیا مجھ پر بھروسہ نہیں؟ تو کیا فرمایا حضرت ابراہیم نے, اللہ یقین تو ہے لیکن کچھ ایسا بتا کہ میرے کو سمجھ میں آ رہے. قال بلا ولكن ليطمئن قلبي. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میرے ابراہیم یہیں پر کھڑے رہو, 4 پرندوں کو بلانا تمہارا کام ہوگا, پہنچانا میرا کام ہوگا. اللہ نے 4 پرندے پہنچائے, 4 پرندوں کو ذبح کروایا, گوشت نکلوایا اور گوشت نکالنے کے بعد گوشت کو ملا دیا, اس کے بعد پہاڑ کی چوٹی پر پہنچا دیا. پھر اللہ نے فرمایا ثم ادعوهن یأتینک سعیا. اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم اب پھر بلانا تمہارا کام ہوگا, زندہ کر کے پہنچانا میرا کام ہوگا. بولو سبحان اللہ. اور وہ 4 پرندے بولو زندہ آ گئے. حضرت ابراہیم سجدے میں, اللہ تو بہت بڑا ہے. تو اللہ نے کیا فرمایا وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اب مسلم پور والوں برابر سننا, اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم سر اٹھاؤ سجدے سے اور اعلان کر دو میرے سے بڑھ کر طاقت والا کوئی نہیں اور میرے سے بڑھ کر حکمت والا, عقل والا. اور پھر اللہ نے فرمایا ابراہیم کیا نا زندہ, پرندوں کو کیا نا. اب ابراہیم نے کہا آنکھوں سے دیکھا, آنکھوں دیکھا حال ہے, پرندوں کو زندہ کیا. اللہ نے فرمایا قیامت میں اسی طرح زندہ کروں گا, اسی طرح زندہ کروں گا, حساب کتاب لوں گا. اے میرے دوستو, قیامت میں میرے کو بھی حساب دینا ہے, آپ کو بھی حساب دینا ہے. اور پاس ہو گیا تو جنت میں جائے گا, ناکام ہو گیا تو جہنم میں جائے گا. یہ بھی قرآن میں اللہ نے فرمایا قیامت میں آئے گا میرے پاس, بولو آئے گا, اور حساب کتاب میں لوں گا. اور حساب کتاب میں پاس ہو گیا تو جنت میں جائے گا, اور اگر فیل ہو گیا تو جہنم میں جائے گا. اللہ نے فرمایا ان الینا ایابہم ثم ان علینا حسابہم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ایک دن قیامت کا دن ہوگا, ڈے آف ججمنٹ ہوگا, میرے پاس آنا ہوگا اور حساب کتاب بھی ہوگا. تو میرے پیارو, آج میں پہلی بار تم کو کہہ رہا ہوں, اللہ پر بھروسہ آیا نا. کس کو اللہ پر یقین؟ سب کو یقین ہے. کرنے دھرنے والا کون؟ یہ تم کو معلوم ہے, میں نے پہلے بھی مدن پلی میں کہا تھا, آج پھر کہہ رہا ہوں, ہم لوگ ہنستے ہیں کہ نہیں ہنستے؟ مسلم پور میں نہیں ہنستے,
हंसते हैं ना, देखो मैं हंसूं या आप हंसे, ये हमारे ये जो होठ है ना, होठ पहले ऊपर परमिशन लेते हैं, अल्लाह हंसे, अल्लाह कहते यस, तो फिर वो हंस पड़ता है। जिस दिन अल्लाह ये दोनों होठों को बंद कर देगा ना, मेरे प्यारों हंसने की ताकत भी खत्म हो जाएगी। अच्छा कभी कभी हम दुआ में रोते हैं, अकेले बैठ के भी रोता है, और कभी कभी कोई मौलाना आ गया और मौलाना ने दुआ कराई तो हम बहुत रोते हैं, और बाहर जाकर कहते भी क्या दुआ करवाई मौलाना ने, मैं तो बहुत रोया बहुत रोया। मेरे दोस्तों हमसे बढ़ के नादान कोई नहीं होगा। आंख से आंसू का कतरा निकलता नहीं है, पहले परमिशन मांगता है, अल्लाह मैं निकलूं, अल्लाह कहकर निकल जा। मालूम हुआ रुलाने वाला भी अल्लाह है, हंसाने वाला भी अल्लाह है। ये कुरान में लिखा है। ये जो बात है ना मैं कह रहा हूँ, कुरान है, पारा नंबर 27, बोलो पारा नंबर। अल्लाह ने फरमाया वअन्नहु हुवा अज़हक व अबका वअन्नहु हुवा अमात व अहया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरा बंदा हंसाने वाला कौन है, बोलो अल्लाह ही। रुलाने वाला कौन है, बोलो अल्लाह ही। जिंदगी देने वाला कौन, अल्लाह ही। मौत के घाट उतारने वाला कौन है। आपको यहाँ मुस्लिम पुर में आया हूँ, मालूम नहीं आप में से कोई गया होगा नहीं गया होगा। हाँ, और अगर हम लोग जाए भी ना, इंडिया के बाहर भी जाए, ये कोई हमारा कमाल नहीं है, वो सीने में जो कुरान है ना उसका कमाल है। बोलो कमाल किसका होता है। और मैं इतना खुश हुआ जब मुझे पता चला कि हमारे मुस्लिम पुर में जामिया अजीज लोग, जिसमें तकरीबन 35 से 50 बच्चे पढ़ रहे हैं, और उनका खाना, उनका पीना, उनका रहना, सारा इंतजाम यहाँ के जिम्मेदार हजरात करते हैं। और आगे 150 बच्चों का प्रोग्राम है, और वो भी ताम और कयाम का प्रोग्राम है, यानी बोर्डिंग और लॉजिंग का प्रोग्राम है, और कुछ कमरे बनाने का प्रोग्राम है। मांगेंगे किससे, अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह करवाएगा। अल्लाह को जिससे मोहब्बत होगी ना, अल्लाह उसी से ये काम करवाएगा। तो सुभान अल्लाह। एक मतलब बोलो करने धरने वाला कौन। तो मैं आपको बताऊं, साउथ अफ्रीका, बोलो कौन सी जगह, वहाँ एक जगह है केप टाउन, वहाँ एक जगह है केप टाउन। मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा नक्शा बताता हूँ। नक्शा ऐसा है कि वो जैसे ये मेरे दाईं तरफ में एक समंदर, बोलो क्या है, और बीच में लंबा जैसा हमारा स्टेज लगा हुआ है ना, ऐसे 2-3 स्टेज जमा कर दो, इतना लंबा रास्ता है, और फिर वहां भी समंदर, बोलो वहां भी समंदर। और बाकायदा आपको लेकर जाएंगे वहां पे, चलो चलो वो समंदर पे चलो। अच्छा वो समंदर पे जाएंगे तो कहेंगे वहां का पानी लो, हाथ में लो। आप पानी लोगे तो इतना ठंडा, इतना मीठा और इतना प्यारा, ऐसा लगता है जैसा हमारे घर का फ्रिज का पानी है, बोतल में से निकाला हुआ पानी है, इतना साफ शफाफ पानी है। अच्छा वो पानी आप आराम से पियोगे, आपकी प्यास बुझ जाएगी, बोलो आपकी प्यास बुझ जाएगी। उसके बाद फिर इतनी सड़क पर चलते चलते वो समंदर पे जाओ, अब वहां कहेंगे भाई इसका पानी पियो, उसका पानी इतना खारा, इतना कड़वा कि आप सिर्फ थोड़ा सा पानी लेके मुंह में रखोगे, करके आप वॉमिट करोगे, क्योंकि इतना खारा और कड़वा। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, वो पानी भी थपेड़े मारता हुआ समंदर है, बोलो जोश मारता हुआ दरिया है, ये भी जोश मारता हुआ दरिया है। लेकिन अल्लाह कहते हैं मेरी कुदरत है, कयामत आ जाएगी, वहां का कतरा यहाँ नहीं आएगा, यहाँ का कतरा वहां नहीं जाएगा। तो हमको सवाल होता है कि जब पानी आता है, बारिश का मौसम होता है, तो आपने देखा होगा दरिया तूफान मारता है, दरिया कभी कभी बहुत थपेड़े मारता है। अरे हमारे मुस्लिमपुर में भी आपने देखा होगा कि बहुत बारिश आई तो ये गली में पानी भर गया, वो रास्ते में पानी भर गया, ये खड्डे में पानी भर गया, ये नहर में पानी भर गया, और पानी बाहर आ गया, हमारे घर में आ गया, तो वहां भी तूफान आता है, वो दरिया में तूफान आता है, पानी जोर से ऊपर उछलता है, वहां का पानी जोर से उछलता है। लेकिन अल्लाह कहते कितना भी उछलेगा, कितना भी तूफान आएगा, कयामत आ जाएगी, मगर वहां का कतरा यहाँ नहीं है, यहाँ का कतरा वहां नहीं। तो सवाल होता है ये बीच में रोका किसने, भाई पानी तो जोश मार के आना चाहता है, वो पानी भी आना चाहता है, दोनों पानी मिलना चाहते हैं, रोकने वाला कौन, बीच में पार्टीशन नहीं है, बीच में कोई लकड़ा नहीं है, बीच में कोई लोहा नहीं है, बीच में कोई लोखंड नहीं है, कुछ नहीं है, अल्लाह रोकने वाला कौन। अल्लाह कहते नजर नहीं आता ना, हमने तो बीच में कुछ भी नजर नहीं आता, और जो नजर नहीं आता वही तेरा अल्लाह है, जो नजर नहीं आता वही तेरा। और ये सूरह रहमान में लिखा है, कहाँ लिखा है, सूरह रहमान तो याद होगी ना, उलमा तो पढ़ेंगे मेरे साथ में, आप भी पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह। अल्लाह ने दोनों समंदर का जिक्र किया, दोनों मिलना चाहते, मगर अल्लाह ने कहा कयामत आ जाएगी, यहाँ का एक कतरा
وہاں نہیں، وہاں کا ایک قطرہ. اللہ نے کیا فرمایا؟ مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے وہ میٹھا دریا وہ چاہتا ہے کہ کڑوے دریا میں چلے جائے، وہ کڑوے دریا کا پانی چاہتا ہے کہ میٹھے دریا میں چلے جائے. اللہ فرماتے بینہما برزخ، میں نے دونوں کے درمیان میں ایک پارٹیشن رکھا ہے. ہم نے کہا وہ پارٹیشن نظر نہیں آتا، کہا جو نظر نہیں آتا وہی تیرا اللہ ہے. اسی لیے ساتھ میں کہو فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اللہ نے اسی کو دوسری جگہ پہ فرمایا، پارہ نمبر 22 میں اللہ نے فرمایا وَمَا يَسْتَوِي الْبَحْرَانِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ سَائِغٌ شَرَابُهُ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ایک میٹھا دریا ہے، ایک کھارا اور کڑوا دریا ہے. قیامت آ جائے، آسمان پھٹ جائے، زمین کے ٹکڑے ہو جائے، طوفان آ جائے، مگر یہاں کا قطرہ وہاں نہیں اور وہاں کا قطرہ. جو اللہ اتنا بڑا ہوگا وہ ہمارا حساب کتاب لے گا کہ نہیں لے گا؟ کھلانے والا کون؟ پلانے والا کون؟ ڈرنے کا کس سے؟ ڈرتے ہیں؟ ارے ہاں یا نہ بولو نا بھائی، میرا وقت زیادہ مت لو، میرے کو 3 باتیں کرنا ہے. یہ پہلی بات پہ آ کے رکا ہوا ہوں. بولو نا ڈرتے ہیں ہم اللہ سے؟ نہیں ڈرتے ہیں. اگر ہم ڈرتے ہیں تو میں بھی قسم کھا کر دیتا ہوں، اگر ہم بولو تو قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ فرماتے میرا بندہ یا میری بندی جو مجھ سے ڈرے گا، اللہ کہتے ہیں میرا وعدہ ہے موت کے وقت چاہے گا نہ چاہے گا میں کلمہ نصیب کر دوں گا. اور پھر اللہ کہتے ہیں صرف کلمہ نصیب نہیں کروں گا، قیامت کے دن بغیر حساب کتاب کے جنت میں پہنچا دوں گا. یہ اللہ نے قرآن میں لکھا ہے. پارہ نمبر، میری انگلیاں دیکھو، پارہ نمبر. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے کلمہ پڑھنے والا مرد ہو یا کلمہ پڑھنے والی عورت ہو، اللہ فرماتے مجھ سے ڈر. وہ فرماتے مجھ سے کیا ملے گا؟ اللہ فرماتے موت کا وقت آئے گا، چاہے گا نہ چاہے گا میں تجھے کلمہ نصیب کر دوں گا، قیامت کے دن بغیر حساب کتاب کے جنت میں پہنچا دوں گا. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. تو میرے پیاروں میں پہلی بات پر آیا ہوں، ڈرنے کا کس سے؟ ڈرتے ہیں ہم لوگ. ہاں یا نہ بولو، بات کا ڈرتے کون ڈرتا؟ دونوں ہاتھ اوپر کر کے بولو ڈرتے. ارے ایسا نہ بولو ڈرتے تھے، ڈرتے اور ڈرتے. وہی تو کھلاتا ہے، وہی تو پلاتا ہے، وہ نہ دے تو کیا ہو جائے گا؟ کچھ بھی نہیں ملے گا. بھائی ابھی اگر اٹیک آ جائے تو کیا کرے گا؟ اچھا ڈاکٹر کو گیا پیٹ دکھتا ڈاکٹر نے 2-4 چیکنگ کی، بایوپسی کروایا، یو آر سفرنگ فرام کینسر. اللہ کینسر تھوڑا سا پیٹ. اللہ نے کہا اور ڈاکٹر نے کہا 3 مہینہ کچھ کر سکتا ہے؟ ڈاکٹر کو اٹھ کے تماچا مارتا ہے، کسی کے اوپر آبجیکشن کرتا ہے. کہاں گیا وہ موبائل؟ کہاں گیا تیرا وہ موبائل میں گندا دیکھنا؟ کہاں گیا وہ موبائل میں گانے سننا؟ کہاں گیا وہ موبائل میں ننگی عورتوں کو دیکھنا؟ کہاں گیا؟ ایک تو محتمم صاحب میرے کو ملا، میرے کو کہتے ہیں مولانا رات کو موبائل پہ ایپیسوڈ دیکھو مزہ آتا ہے. میں نے کہا آتا ہوگا بھائی، میرے کو کیا لینا دینا تیری بات سے، میں تو بیان کرنے والا بیان کر کے چلا. میرے کو کہتا ہے قاری صاحب تم بھی ایک بار دیکھو نا مزہ آئے گا. تو میں نے اس کو رکایا، میں نے کہا بھائی جب مزہ آئے گا تو میرے کو بھی تو پتا چلے نا. میں نے کہا اس میں ہے کیا، اچھی چیز کیا ہے؟ کیا ماں بہن کی گالی دیتے ہیں، ماں بہن کی. میں نے کہا تیرے کو دیتے تیرے کو گالی؟ کہا میرے کو نہیں، اندر سیریل چلتا ہے نا تو کبھی چاچا بھتیجے کو دیتا ہے، کبھی باپ بیٹے کو دیتا ہے، کبھی ایک دشمن دوسرے دشمن کو دیتا ہے. تو میں نے کہا وہ دیتا ہے اور تو سنتا ہے. تیرے گھر میں رمضان میں سحری ہوتی ہے، تیرے گھر میں افطاری ہوتی ہے،
तेरे घर में हो सकता है तेरे अब्बा तहज्जुद पढ़ते, तेरे घर में ज़कात दी जाती है, तेरे घर में काबा की तस्वीर लगी हुई है, और रात को 2 बजे तेरे घर में माँ की शर्मगाह। माँ की गाली का मतलब क्या हुआ? माँ की शर्मगाह। बहन की गाली का मतलब क्या हुआ? बहन की। तेरे घर में इज्जत वाली माँ है, इज्जत वाली बहू है, इज्जत वाली बहन है, और तू रात को घर में 2 बजे माँ की शर्मगाह। किसी की माँ की शर्मगाह का जिक्र तेरे घर में होता तो तेरे से बड़ा बेहुदा और तेरे से बड़ा नालायक और तेरे से बड़ा गद्दार और तेरे से बड़ा धोखेबाज कोई नहीं होगा। यहाँ भी बहुत सारे बैठे होंगे। मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, ये अल्लाह का डर है? ये अल्लाह का डर है? क्यों अल्लाह को धोखा देते हो? क्यों अल्लाह को धोखा देते हो? क्या हमारे अंदर इतनी हिम्मत आ गई? अरे कोई बड़ा पुलिस का आदमी अगर हमारे पास आवे, कोई टैक्स वाला हमारे पास आवे, कोई कमिश्नर हमारे पास आवे तो हमारा बदन कांपने लगता है। वो कोर्ट में जाना हो और वकालत हमारे खिलाफ हो गई हो, वहां हमारे पांव डगमगाते हैं। मेरे दोस्तों, जो इंसानों से डरता है अल्लाह के सामने होशियारी करता है। मेरी बात गलत लग रही है आपको? सही कह रहा हूं कि नहीं कह रहा हूं? आज से कौन कौन इरादा कर रहा है? मैं बात को जल्दी खत्म करूंगा, ज्यादा वक्त आपका नहीं लूंगा। बोलो इंशाअल्लाह। आवाज नहीं आनी, बोलो इंशाअल्लाह। एक यकीन करने फिरने वाला कौन? साथ में करो, कुल्लु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, कुल मेरे नबी ऐलान कर दो, अल्लाहु अहद। पूरा मजमा बोले हम सब का अल्लाह एक, अल्लाहु समद। अल्लाह किसी का मोहताज नहीं, अल्लाह को किसी के सहारे की जरूरत नहीं। लम यलिद वलम यूलद, न जना गया। अल्लाह न किसी के अब्बा बने, न किसी के बेटे बने। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह की कसम, अल्लाह की तरह कोई मामूद नहीं। पूरा मजमा बोले ना, हम सब का पैदा करने वाला कौन? हमें मौत देने वाला कौन? गुनाह करो करो, मोबाइल पे नंगागिरी करो, एपिसोड देखो, पिक्चर देखो, गंदे से गंदा फिल्म देखो, इस यकीन के साथ देखो कि मौत आने नहीं दूंगा मेरे पास। कौन है ऐसा? कौन है ऐसा जो बोले कि अगर वो पड़ोसी मरा मरा, चाचा मरा मरा, मैं मरने वाला नहीं? है कोई ऐसा? अल्लाह कुरान में क्या कहते हैं मालूम है? जब मौत का फरिश्ता आए ना तो बोला डॉक्टर को, बोला तबीब को, बोला तावीज वाले बाबा को, बुला जिसको बुलाना है बुला। अल्लाह ऐलान करते, बुला जिसको बुलाना है। आज उसका काम तुझे बचाना होगा, मेरा काम तुझे मौत के घाट उतारना होगा। अल्लाह कहते, मेरी कसम वो हार जाएगा, मैं जीत जाऊंगा। सही है कि गलत है ये बात? ये लिखा हुआ है कुरान में, ये भी कुरान में लिखा हुआ है। पारा नंबर 29, बोलो पारा नंबर, अगर याद हो ये उलमा पढ़ेंगे, आप भी पढ़ो मेरे साथ में। अल्लाह ने फरमाया, कल्ला इज़ा बलगति तराक़ी वक़ील मन राक़ वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़ वल्तफ़्फ़ति الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, जब मेरा मलकुल मौत तेरे पास आ जाए, बुला ले हकीमों को, बुला ले तबीबों को, बुला ले डॉक्टरों को, बुला ले ताबीज वाले बाबाओं को, बुला ले। अल्लाह फरमाते, आज वो कोशिश करे तुझे बचाने की, मैंने मौत का फैसला किया। दुनिया हारेगी, जीतने वाला कौन? जनाजा हमारा उठेगा, उठेगा। सोचो वो दिन आएगा, जनाजा उठेगा, हमारी बीवी बेवा होगी, हो सकता है हमारे छोटे बच्चे यतीम होंगे, और मेरे दोस्तों हमको कुशन के लिए लेके जाएंगे। उस वक्त हमारे पास सुभान अल्लाह पढ़ने की ताकत नहीं होगी। हमको कफन का कपड़ा पहनाया जाएगा, हमारा जनाजा चलेगा, जनाजे की नमाज होगी, कब्र में रखा जाएगा। मेरे प्यारों, ये सब सोचने के बाद मोबाइल में नंगागिरी शुरू करो। है हिम्मत है, ताकत है, कहा तौबा कर लो, तौबा कर लो। मोबाइल तो रखूंगा, मोबाइल तोड़ने का, हाँ, नहीं तो मैं चंदा करूँ तो मेरे को बहुत मोबाइल मिल जाए।
لیکن میں تو کہتا ہوں موبائل نہیں نہیں نہیں، توڑنے کا بھی نہیں، چھوڑنے کا بھی نہیں، کیونکہ موبائل جائز ہے. بولو موبائل جائز ہے، موبائل حلال ہے. بولو موبائل. اگر موبائل حرام ہوتا یہ علماء کے پاس نہ ہوتا. اگر یہ موبائل حرام ہوتا ہمارے محتمین صاحب کے پاس نہ ہوتا. اگر یہ موبائل حرام ہوتا ہمارے دعوت تبلیغ والوں کے پاس نہ ہوتا. اگر یہ موبائل حرام ہوتا ہمارے خانقاہ میں اولیاء کرام کے پاس نہ ہوتا. یہ موبائل حلال ہے، حلال ہے، حلال ہے، مگر اس کا جو فارمیٹ ہم دیکھتے ہیں وہ اس میں موبائل میں ایجوکیشن ڈھونڈو، علم ڈھونڈو. اس میں قرآن بھی ملے گا، حدیث بھی ملے گی، فقہ بھی ملے گا، تفسیر بھی ملے گی، درس حدیث بھی ملے گا، جغرافی بھی ملے گا، سائنس بھی ملے گا، میتھمیٹکس بھی ملے گا، میڈیکل بھی ملے گا، بایولوجی بھی ملے گا، لاجک بھی ملے گا. قسم پروردگار کی یہ موبائل میں ایجوکیشن ہے. اگر اس کو صحیح استعمال کرو وہی موبائل جو کل تک میرے اور آپ کو جہنم میں لے جانے والا، یہی موبائل ہم کو جنت میں لے کر چلا جائے گا. تو کون کون تیار ہے؟ پہلی بات پر میں ختم کرنے کے لیے آ رہا ہوں. کرنے دھرنے والا کون؟ ایک بات ساتھ میں کہہ دو، کرنے دھرنے والا کون؟ لا الہ، آواز نہیں آ رہی؟ لا الہ. اللہ نے فرمایا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ. پورا مجمع بولے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے یقین کرو کوئی معبود نہیں، ہم سب کا معبود کون؟ لا الہ. شروع میں میں نے کہا تھا اللہ کا ذکر کریں گے نا؟ کون تیار ہے جی؟ ابھی نہیں کرواؤں گا ڈاکٹر صاحب، ابھی نہیں، ابھی پہلے توا گرم ہوئے، روٹی پکے، اس کے بعد پہلی بات پوری ہو گئی. بولو لا الہ. دوسری بات کے لیے دیکھو میرے کو جلدی جلدی ساتھ دو گے تو میں 3 باتیں کر کے یہاں سے چلا. ویسا بھی تم لوگوں کو میرے کو کھلانا پلانا تو ہے نہیں، محتمین صاحب بہت ماشاءاللہ ہے. خود دیکھو کیسا ہاں دیکھو، ایسا لگتا ہے پورے عدلے کی بوٹی بنی ہوئی ہے. دیکھو آپ میرے کو بھلے کچھ کھلاؤ نہیں پلاؤ نہیں، لیکن آج میری یہ 3 باتیں بولو عمل کریں گے انشاءاللہ. مسلم پور والوں میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں یہ 3 باتیں جو میں کہہ رہا ہوں اگر میں عمل کروں آپ عمل کریں. آج مسلم پور کے یہ گراؤنڈ میں ہم جمع ہیں، کل انشاءاللہ جنت الفردوس میں بھی ہم جمع ہو جائیں گے. ہم سب جنت میں، بولو ہم سب. لیکن 3 باتیں. ابھی تو پہلی بات ہوئی یقین. کرنے دھرنے والا کون؟ اس لیے میرے دوستوں اپنا نقصان ہوئے تو لوگوں کو نہیں بولنے کا. کس کو بولنے کا؟ یہ آج کل ہماری جو ماں بہنیں ہیں نا، ماں بہنیں کا کو بولو آپ کی بیویاں، ہاں جیسا شوہر گھر میں سے نکلا، ڈاکٹر صاحب شوہر گھر میں سے نکلا وہ فون اٹھائے گی موبائل اور اپنی ماں کو فون کرے گی. ماں بہت دکھی ہو گئی، ماں یہاں چین سکون کی روٹی نہیں ملتی، ماں کیسی جگہ میری شادی ہو گئی، میں تو پھنس گئی ماں. اپنی ماں کہے گی اور تیرے شوہر کو بولنا، ارے وہ تو ماوڑیا ہے، وہ تو جب دیکھو ماں ماں ماں. معلوم نہیں کم بخت نے شادی کا کیا میرے ساتھ میں. اور پھر کیا کہے گی معلوم وہ بھی ایسا ہے، دیورانی بھی ایسی ہے، جیٹھانی بھی ایسی ہے، اور ساس تو ناگن کی طرح کھڑی ہوتی ہے. میں مانتا ہوں کہ کچھ عورتیں ہوگی دکھیاری ہوگی، میں انکار نہیں کرتا. اللہ ہمارے سماج میں عورتوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرماوے. ہوگی دکھیاری ہوگی، لیکن اچھا اس نے فون کر کے ماں کو بولا، ماں نے کیا اکھاڑ لیا؟ ماں نے زیادہ سے زیادہ یہ کیا کہ جب اس کے شوہر یعنی لڑکی کے ابا جب گھر میں آئے تو ماں نے روتے روتے اس کے شوہر کو کہا. اب دونوں ماں باپ آدھی رات تک روتے رہے، میری بیٹی بہت دکھی ہے، میری بیٹی بہت. کیا ملا بیٹی کو؟ یہ بول کے کیا ملا؟ اس سے اچھا یہ بیٹی کیا کرتی معلوم؟ میں قسم کھا کر کہتا ہوں ہماری ماں بہنیں اس پر عمل کرے، اور ہمارے گجرات میں بہت سی بہنوں نے عمل کیا. میرا شکریہ ادا کیا کہ بھائی قاری صاحب آپ نے ہماری زندگی بنا دی. میں نے کہا موبائل اٹھا کے کسی کو نہ بولو، اپنی ساس کیسی ہے، اپنی دیورانی کیسی ہے، جیٹانی کیسی ہے، اور شوہر کسی کو کچھ مت بولو. تمہارا شوہر غلط لائن پہ جاتا ہے مت بولو کسی کو. کیا کرو؟ مسواک کر. جب شوہر گھر سے چلا گیا نا، مسواک کر، وضو کر، مصلی بچھا، 2 رکعت نماز پڑھ. اللہ کو کہ اللہ میں کمزور عورت ہوں، اللہ گھر میں میرا کوئی نہیں ہے، اللہ نہ دیورانی نہ جیٹھانی نہ ساس نہ شوہر، اللہ تیرے سوا کوئی میرا گھر میں یہاں نہیں ہے.
कसम खाकर कहता हूँ कुछ दिन के बाद अल्लाह इसी नौकरानी को घर की रानी बना देगा, अल्लाह इसी को मलिका बना देगा, अल्लाह इसी को शहजादी बना देगा, अल्लाह इसी का पूरा कंट्रोल ऐसा घर में देगा कि शोहर भी कुछ काम करेगा तो इसको पूछ कर करेगा, देवरानी भी इसको पूछ कर काम करेगी, जेठानी भी इसको, सास भी आकर पूछेगी आज खाना क्या पकाना है, तो वो सोचेगी कि यही मैं नौकरानी थी आज रानी क्यों बन गई। अल्लाह कहेगा कोई कमाल नहीं, तेरी दो रकात का कमाल है जो तूने मुझे बताया। और ये मैं नहीं कहता, ये भी कुरान में लिखा है और मैं आपको भी कहता हूँ। तो सिर्फ औरतों की बात आ गई तो मैंने कहा, वरना हम लोग भी अपना दुख किसी को नहीं बतावे, किसी को बताने का दुख किसको बताने का। पारा नंबर 20, साथ में बोलो पारा नंबर 20। सुनेंगे सुनेंगे, पारा नंबर 20 पेज नंबर 1, बोलो पेज नंबर। अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं परेशान मर्द है या औरत है, मेरा बंदा है या बंदी है, अल्लाह कहते आ जा मेरे दरबार में आ जा, मेरे दरबार में देर होगी मगर अंधेर, एक बार मुझे पुकार ले और रो ले। अल्लाह कहता मेरी कसम तेरी तकलीफ दूर करूंगा और जान माल आबरू की इज्जत पूरे गांव में सबसे ज्यादा तुझे अता करूंगा। तो किसको पुकारने का? एक बात हो गई, एक बात। दूसरी बात पर आ जाऊं मैं, आप थक जाए तो खत्म करो बात, तो थके तो नहीं। क्या हाफिज रिजवान कितनी देर बोलना मेरे को? या हाफिज रिजवान की दावत पर, और ये मेरे को तो मुस्लिमपुर मालूम भी नहीं था क्या है। ये तो हाफिज रिजवान ने हमारे को कहा कि भाई मुस्लिमपुर जाना है, और ये हाफिज रिजवान को मैं देखता हूँ तो बहुत डरता। अभी हम उम्रे में भी साथ में थे, मैं और ये उम्रे में साथ में थे, और ये मेरे बाजू में चले ना, तो तवाफ में इतनी भीड़ थी, मैंने कहा तू मेरे बाजू में रहना, कम से कम लोगों को लगे कि कारी साहब की हिफाजत के लिए जिन्नत भी खड़ा है। ये इंसानों में से तो दिखता ही नहीं। मेरी बीवी को मत बोलना, बीवी का टेंशन तुम लोगों को है, मुस्लिमपुर में है नहीं है, तो मैं भी मेरी बीवी को लाके यहाँ रहो, बहुत सताती है। आपको टेंशन है? अभी तक आप तो माशाल्लाह बहुत बड़े काउंसिलर है, आप तो यहाँ के सरपंच है, आपको बीवी से तकलीफ होता है? बाहर आदमी चिल्लाता है, घर में तो खैर बीवी की बात काय को करे, हम सीधे पॉइंट पे आ जा रहे हैं। पहली बात खत्म हो गई ना, कौन सी? ला इलाहा, नहीं आवाज से बोलो ला इलाहा। दूसरी बात के लिए पूरा मजमा एक साथ में बोलेगा ताकि मैं फौरन शुरू कर दूं। दूसरी बात, मुस्तफा का दामन, अगर मियां सीरत मुस्तफा का जलसा है जिसकी बुनियाद पर हम यहाँ पर आए हैं, पूरा मजमा बोलेगा साथ में मुस्तफा का दामन। अभी भी आवाज नहीं है, दोनों हाथ ऊपर करके बोले मुस्तफा का दामन, मुस्तफा का दामन, मुस्तफा का दामन, अलीमुल्लाह का दामन, नबीउल्लाह का दामन, सफीउल्लाह का दामन, करीमुल्लाह का दामन, हबीबुल्लाह का दामन, मोहम्मद मुस्तफा का दामन। बात पक्की नहीं इंशाअल्लाह। अल्लाह की कसम हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी आपको सुनाऊंगा ना, आपकी अकल हैरान हो जाएगी। जिस वक्त हमारे नबी की उम्र थी, ये मेरी उंगलियां देखो, मेरी आवाज आ रही है सबको? कितनी उम्र थी? यहाँ बहुत सारे बच्चे भी होंगे 7 साल के, माशाल्लाह, अल्लाह इनको हाफिज कामिल बनाए। अच्छा हमारे नबी की उम्र कितनी मालूम? जब 7 साल की थी ना, तो हमारे नबी को आंखों में तकलीफ हो गई। इसमें तकलीफ हो गई जिसको फारसी और उर्दू में कहते हैं आशोब चश्म, जिसको हम लोग हमारी जबान में कहते हैं आंख आ गई। क्या कहते हैं? तो आपने देखा होगा आंख बड़ी हो जाती है, लाल हो जाती है और उसमें से पानी निकलता है, कभी दर्द भी होती है, कभी जलन भी होता है, और डॉक्टर भी देखकर कहता है कि ये मामला, इसके लिए ड्रॉप्स डालने पड़ेंगे आंखों में। जो भी होता होगा, जो भी होता है, हमारे डॉक्टर इरफान साहब बैठे, वो बहुत अच्छे तरीके से समझते होंगे इंशाल्लाह। तो हमारे नबी की उम्र मुबारक कितनी? और आंख आ गई। अब वो जितना भी इलाज करे कोई फर्क होता नहीं था। उस वक्त हमारे नबी के
जो परवरिश करने वाले वो दादा अब्दुल मुत्तलिब, बोलो कौन? दादा अब्दुल मुत्तलिब। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब बहुत कोशिश करे कि मेरे ये पोते जो है यानी मोहम्मद, इनकी आंखों में आराम हो जाए, आराम हो जाए, बहुत इलाज करे मगर कुछ फर्क होता नहीं था। किसी ने दादा को आकर यानी दादा अब्दुल मुत्तलिब को कहा, मक्के में रहते थे, बोले मक्का मुकर्रमा में, किसी ने कहा यहाँ से दूर, बहुत दूर आपको जाना पड़ेगा, एक जगह का नाम है ओकाज। बोलो जगह का नाम क्या है? ओकाज। मैंने अभी पूछा था, मालूम है बहुत दूर है वो जगह ओकाज। कहा वहां पर एक राहिब यानी राहिब मतलब एक छोटी सी झोपड़ी है, उसमें एक बूढ़ा आदमी है, वो अल्लाह अल्लाह करता है और वो आंखों का स्पेशलिस्ट है। और आंखों का, वो आंखों के बारे में बहुत कुछ जानता है, आपको वहां जाना पड़ेगा। तो अब दादा अब्दुल मुत्तलिब आए सुबह सुबह में अपने पोते के पास, मोहम्मद रसूलुल्लाह साल्लल्लाहु, उम्र कितनी हमारे नबी की, बार बार बोला हमारे दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा बेटे हमको जाना है। तो हमारे नबी ने पूछा दादा कहाँ जाना है? दादा ने कहा औकास जाना है, बहुत दूर जाना है, लेकिन वहां आंखों का स्पेशलिस्ट है, एक राहिब है, उसकी छोटी सी झोपड़ी है, उसमें वो अल्लाह अल्लाह करता है, उसके पास जाएंगे, वो कोई भी पाउडर वाउडर देगा, जो भी कीमत लेगा हम उसको कीमत चुका देंगे। तो हमारे नबी की उम्र कितनी थी? नहीं दादा मैं नहीं आऊंगा, क्योंकि दादा इतनी गर्मी, चिलचिला की धूप और वहां औकास तक जाने का, और मैं 7 साल का, मैं वहां तक चलूंगा। दादा अब्दुल मुत्तलिब बहुत प्यार करते थे, ऐसे दादा सबको मिल जाए। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा पोते तू ये फिक्र मत करके, मेरे पास सवारी नहीं है, सही में मेरे पास सवारी नहीं, काबा के पैदा करने वाले की कसम मेरे पास कोई सवारी नहीं है, लेकिन मेरे कंधे पर तुझे बिठा कर लेकर जाऊंगा। बोलो और हुआ भी ऐसा है, हमारे नबी कभी दादा के कंधे पर कभी चले, कभी दादा के कंधे पर कभी चले, कभी दादा के कंधे पर कभी, करते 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 वहां पहुंच गए, ओकास पहुंच गए। ओकास पहुंचे तो वहां के जंगल में एक झोपड़ी देखा, और झोपड़ी के अंदर एक खिड़की खुली हुई थी, तो उसमें से देखा तो मालूम है एक बूढ़ा अंदर बैठा है और अल्लाह अल्लाह करता है। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने दरवाजा खिटखिटाया, और दरवाजा खिटखिटाते हुए कहा भाई भाई जरा दरवाजा खोलना, दरवाजा खोलना, मेरे पोते को लेकर आया हो, मेरे पोते को आंखों में तकलीफ बहुत है, और फिक्र मत करना, तुम्हारा जो भी चार्ज होगा, तुम्हारा जो भी डॉक्टरी का लेना होगा वो ले लेना, तुम जो इलाज दोगे वो हम लेकर जाएंगे, लेकिन दरवाजा खोलो, बहुत दूर से आए, मक्का से आए। और दादा ने ये भी कहा मैं काबे का मुतवल्ली हूँ, काबे का ट्रस्टी हूँ, काबे का जिम्मेदार हूँ, काबे की चाबी मेरे पास है, मैं वहां से आया हूँ। वो जो अंदर बूढ़ा बैठा है, बोलो अंदर कैसे गर्दन झुकाए। अब ये लोग जोर जोर से दरवाजा खिटखिटा रहे, ओ बूढ़े मियाँ और डॉक्टर साहब, और दरवाजा खोलो, और राहिब दरवाजा खोलो, बहुत दूर से आए। वो लोग गर्दन झुकाए। इतने में कोई वहां से गुजर रहा था, तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा भाई ये दरवाजा खोल नहीं रहे, गर्दन झुका के बैठे, आंखें बंद है, मैं मेरे पोते को लेकर आया हूँ, और मक्का से लेकर आया हूँ, और औकास तक आया हूँ। तो वो जाने वाले ने कहा वो दरवाजा नहीं खोलेंगे। बोलो दरवाजा, दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा क्यों दरवाजा नहीं खोलेंगे, हम इतने दूर से आए। कहा मन्नत मानी है 3 दिन तक किसी से बात नहीं करेंगे, और मन्नत मानी है 3 दिन तक किसी से। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा आज कौन सा दिन है? आज पहला दिन है। मतलब है कि आज का पूरा दिन, कल और तीसरा दिन दरवाजा। तो हमारे नबी ने सुन लिया। उम्र कितनी? हमारे नबी ने दादा जाएंगे, वापस जाएंगे। दादा ने कहा पोता लगता है ऐसा ही कि वापस जाना होगा। अचानक हमारे नबी ने क्या कहा, वापस नहीं जाएंगे। क्या फरमाया? वापस नहीं जाएंगे। क्या से बोलो ना, क्या फरमाया? वापस नहीं जाएंगे। बस इतना हमारे नबी ने फरमाया कि जमीन में जलजला आया। बोलो जमीन में जलजला समझते हो ना, भूकंप, आप लोग क्या बोलते हैं? जलजला, अर्थक्वेक, भूकंप आया, लेकिन कहीं भी नहीं आया, सिर्फ जितना झोपड़े का हिस्सा है ना उसी में जमीन हिली। बस जमीन हिली तो आदमी क्या करेगा? अभी अल्लाह न करे, अल्लाह न करे मुस्लिमपुर में कभी ना हुए, लेकिन अगर अभी जलजला आवे तो आप लोग क्या करेंगे? भागेंगे ना? कोई बोलेगा भी ओ कारी अहमद अली आए, और अभी कारी अहमद अली की शान में नजम पड़ी गई, वो कारी अहमद अली आए। गया तेल लेने कारी अहमद अली, जमीन गिरती है क्या कारी अहमद अली, कारी अहमद अली करता। ये हर एक को अपनी जान की फिक्र होती है। अब जैसा जलजला आया ना, भूकंप आया ना, अर्थक्वेक आया ना, तो वो जो राहिब, वो जो डॉक्टर, जो आंख के स्पेशलिस्ट, जो इस तरीके से बैठे थे, फट करके उठे और सीधा दरवाजा खोला, और दरवाजा खोलकर कहा जलजला आया, जलजला आया, जलजला आया।
तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा नहीं, यहाँ तो कोई जलजला नहीं आया, इतना हुआ कि तुम बाहर आए, जलजला तो नहीं आया, तुम बाहर आए। तो हमारे नबी के चेहरे पर जो मुस्कुराहट आई, फरमाया दादा कहा था ना वापस नहीं जाएंगे, जब तक काम नहीं होगा हम जाएंगे। अब सुनना, तो अब तो राहिब बाहर आ गए, मन्नत टूट गई, बाहर आए, बोले हाँ क्या काम क्या है? तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा ये मेरा पोता है, देखो उसका आंखों में कितनी तकलीफ है, आंखें सुर्ख हो गई, लाल हो गए, पानी निकलता है, कभी दुखती है कभी जलन होती है। और राहिब ने देखा, वो भी बहुत पढ़ा लिखा एजुकेटेड था, ये देखा है, देखता का देखता ही रह गया, का नाम क्या है? तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा मोहम्मद। बस जैसे मोहम्मद कहा और राहिब की आंखें बड़ी हुई, कहा इसका मतलब है ये यतीम है, यतीम है, इनके अब्बा का इंतकाल हो गया है, इनके अब्बा अल्लाह को प्यारे हो गए। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा इनके अब्बा का इंतकाल हो गया। बताओ ना हमारे नबी यतीम थे कि नहीं? मैंने बोलो ना, पूरा मजमा बोले हमारे नबी यतीम थे कि नहीं थे? अल्लाह ने फरमाया अलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका ضالًا फहदा ववजदका आइलन फअगना। अल्लाह फरमाते मेरे महबूब हमने आपको यतीम पैदा किया। तो वो जो राहिब था ना, राहिब जो अपनी झोपड़ी से बाहर निकल कर आया था, कहने लगा नाम मोहम्मद है और ये यतीम है, आप कौन है? दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा मैं दादा हूँ। राहिब ने क्या किया मालूम? हमारे नबी के करीब गया, कहा मेरे पास इलाज नहीं है, इस बच्चे का इलाज खुद बच्चे के पास मौजूद है। बोलो इनका इलाज, बोलो इनके पास। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा हमको क्या समझाए तुमने? अगर बच्चे के पास इलाज है तो हम इतना लंबा सफर करके आते? हम मक्का मुकर्रमा से आए हैं और हम वकास तक आए हैं, हमारे पास सवारी नहीं है, हम चल चल के आए हैं, हमारे पाँव दुखे हैं, हमें ये चिलचिलाती गर्मी और धूप में आए और तुम कहते हो कि बच्चे का इलाज तुम्हारे पास नहीं है। अरे तुम्हें चार्ज चाहिए तो ले लेना, पैसा चाहिए तो लेना, दिरहम चाहिए तो लेना, दिनार चाहिए तो लेना, मगर मेरे पोते का इलाज करो। ये मत कहो कि इलाज बच्चे के पास है। मालूम है राहिब ने क्या किया? आपके पोते को कहो अपना थूक मुबारक अपनी हथेली पर रखे। थूक मुबारक को अरबी में कहते लोआब। क्या कहते? लोआब, यानी लोआब को कहाँ रखे? अपनी। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कह रहे डॉक्टर है, करो भाई, डॉक्टर को जो भी टेस्ट करने बोले वो टेस्ट करना पड़ता है, करो। तो हमारे नबी ने अपना थूक मुबारक कहाँ रखा? हथेली में, ये हथेली में रखा। जैसे हथेली में रखा, वो जो राहिब थे ना, राहिब आगे बढ़े, अपना हाथ ही हथेली पर रखा और पूरा थूक मुबारक अपने हथेली में ले लिया और अपने चेहरे पर मलना शुरू कर दिया। बोलो सुभान अल्लाह। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब हैरान हो गए कि इनका थूक मुबारक तुम अपने चेहरे पर मलते हो। मैं इलाज के वास्ते आया हूँ। हाँ इलाज होगा, इलाज होगा। इनको कहो फिर थूक मुबारक कहाँ पे? हमारे नबी ने फिर कहा, हमारे दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, हमारे नबी ने कहा कोई बात नहीं, फिर अपना लुआ मुबारक हथे जैसा हथेली पर दूसरी मर्तबा रखा, वो राहिब ने फिर से झपट लिया और पूरा लुआ मुबारक लिया और यूं लेकर अपने पूरे बदन के ऊपर और अपने सीने के ऊपर और अपने हाथों के ऊपर, जैसे इत्र को कोई किस तरीके से मलता। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब को अब दिमाग थोड़ा गर्म हुआ, कहा मैं कहाँ आया हूँ? कोई गलत एड्रेस पर आ गया, गलत पते पर आ गया, तुम्हारे पास आंख का इलाज है या नहीं? हाँ इनको कहो फिर। अब हमारे नबी ने कहा नहीं, ये क्या मैं 2 मरतबा अपना थूक मुबारक रखो, ये अपने चेहरे पे लगा ले, अपने बदन पे लगा। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा हकीम है, डॉक्टर है, राहिब है, कहते करो ना। तो हमारे नबी ने तीसरी मरतबा जब अपना दुआ मुबारक रखा और राहिब ने रोते रोते कहा बच्चे मोहम्मद, ए प्यारे मोहम्मद, मैं कुछ नहीं करूँगा, यही थूक मुबारक तू खुद ले, अपनी आंखों पे मल दे, अपनी आंखों पे। हमारे नबी ने वो थूक मुबारक को 2 हाथों में रखा, अपनी आंखों पर मला, 1 मरतबा, 2 मरतबा, तीसरी मरतबा। दादा अब्दुल मुत्तलिब कहते काबा के पैदा करने वाले की कसम, मेरे पोते की आंखों में रोशनी ही रोशनी आ गई और सारा लालपना खत्म हो गया, सारी बीमारी खत्म हो गई। मेरे प्यारो, ये किसका कमाल था मालूम? हमारे नबी के थूक मुबारक का कमाल था। किसका कमाल था? आपको इससे बड़े ताज्जुब की बात बताओ, आप सुनेंगे ना, क्योंकि हमको तीसरी बात पे जाना है, आएंगे ना तीसरी बात पर, जरा बराबर सुनना। आपको मालूम है उहद का मैदान, कौन सा मैदान? उहद का मैदान था। वहां जब साहबा को बुलाना था,
आ जाओ आ जाओ आ जाओ, खा जाओ। तो सहाबा ने पूछा था हम आएंगे, अपनी जान पर आएंगे और अपनी जान देंगे, अपने सर पे कफन बांध कर आएंगे, लेकिन हमको क्या मिलेगा? अल्लाह के रसूल ने फरमाया था आ जाओ, उहद मैदान में आ जाओ, आज अल्लाह तुम्हें माफ भी कर देगा, तुम्हें जन्नत भी अता कर देगा। फिर अल्लाह ने क्या फरमाया? साबिक़ू इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा कअर्दिस समाई वल अर्द। इससे मुझे उहद का वाकया नहीं सुनाना, इतना बताना है कि उहद के मैदान में एक सहाबी थे जिनका नाम था रिफा। बोलो क्या नाम? हजरत रिफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। वो उहद के मैदान में थे, सामने से तीर आया, आंख पे लगा, पूरी आंख बाहर निकल आई। बोलो पूरी आंख। उन्होंने अपनी आंख को देखा, जमीन पर गिर गई, उठाया, अपने हाथ में रखा, क्या है हाथ में? क्या है? अपनी आंख। और ये पूरे हल्के में से खून का फुवारा बहता है, और हाथ में क्या है? आंखें। और ये दौड़ते दौड़ते अईना रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल कहाँ है? अल्लाह के रसूल। किसी ने कहा वहां पर है। ये दौड़ते दौड़ते उहद के मैदान में, उहद पहाड़ सबने देखा है, हम लोग भी देखकर आए उहद पहाड़, बस उसी उहद पहाड़ के पास आए, कहा अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल, मेरी आंख में से खून निकलता है और मेरी आंख पूरी बाहर निकल आई। मालूम है हमारे नबी ने क्या किया? अपना थूक मुबारक लिया, इनकी आंख के पीछे के हिस्से में लगाया, और एक सहाबी को कहा कि इनके आंख से खून को साफ करो। खून को साफ किया, अपना बाकी थूक मुबारक हमारे नबी ने वो आंख के हल्के में लगाया। हमारे नबी ने अपने मुबारक हाथों से आंख ली और यूं फिट की है कि हजरत रिफा कहते हैं, लंबे जमाने के बाद कहते हैं, मेरी जो आंख में लगा नहीं था उससे इतना अच्छा नजर नहीं आता जितना इन आंखों से मुझे अच्छा नजर आता। इसका कमाल था हुजूर के। तो ये आप लोग सीरत मुस्तफा पर रखे ना, इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ। आपको मालूम है एक घार मदीने की तरफ जाते हुए घारे सौर, बोलो घारे। बहुत सारे लोगों ने देखा होगा मक्का से जब मदीना की तरफ जाते तो बीच में घार आता है जिसका नाम क्या है? घारे सौर। आपको मालूम है वहां हजरत अबू बकर बैठे थे। देखो ऐसे मैं बैठा हूं ना, ये हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे, और हमारे नबी ने अपना सर मुबारक रखा किनकी गोद में? हजरत अबू बकर की गोद। और हमारे नबी आराम फरमा रहे घारे सौर में, जिसका कुरान में जिक्र भी आया, घारे सौर में। और ये जो पांव का जो हिस्सा है ना, हजरत अबू बकर के पांव का हिस्सा, एक रिवायत के मुताबिक एक बिच्छू आया, उसने डसना शुरू किया, और एक रिवायत के मुताबिक एक सांप आया, उसने डसना शुरू किया। लेकिन हजरत अबू बकर ऐसे बैठे, देखो ऐसे, क्योंकि अगर मैं ऐसे करूंगा तो नबी की नींद खराब हो जाएगी। भाई मेरे नबी की नींद, अब बिच्छू डसे जा रहा है, बिच्छू डसे जा रहा है, सांप डसे जा रहा है, और ये क्या कर रहे हैं? हजरत अबू बकर ऐसे ही बैठे हैं। पूरे चेहरे का रंग बदल गया, जहर बदन में आने लगा, यहाँ तक कि हजरत अबू बकर की आंखों में से आंसू का कतरा नबी के मुबारक ढाल पर आया। तो हमारे नबी ने कहा अबू बकर तुम रो रहे हो? तो कहा अल्लाह के रसूल, नीचे बिच्छू है या सांप है, 16 मरतबा डस चुका है। कितनी मरतबा डस चुका है? तो हमारे नबी ने फरमाया तो हटो, जगह से हटो। तो अल्लाह के रसूल हटता तो आपकी नींद खराब हो जाती। अबू बकर जान दे सकता मगर आपकी नींद को खराब नहीं कर सकता। हमारे नबी की आंखों में आंसू आए, कहा हजरत अबू बकर आओ। तो जैसे हजरत अबू बकर हटे, वो बिच्छू तो कहीं गायब हो गया, सुराख में चला गया, या वो सांप था तो वो सुराख में चला गया, लेकिन हजरत अबू बकर का पूरा पांव सूजा हुआ। 16 मरतबा बिच्छू या सांप ने डसा हो तो कैसा जख्म होगा? हमारे नबी ने अपना लुआब मुबारक लिया, हजरत अबू बकर के पांव पर यूं अपने हाथ मुबारक से लगाया। हजरत अबू बकर कहते दर्द तो गायब हुआ, लेकिन कसम परवरदिगार की, लंबे जमाने तक ये पांव में कभी मुझे दर्द नहीं महसूस हुआ। इसको नहीं छोड़ेंगे। चलो माशाल्लाह, अब लगा मैं इंसानों के बीच में आया, मैंने किसी ने कुछ खिलाया पिलाया नहीं, खाया शादी घर याद रहेगा मुस्लिम की हिस्ट्री। ये तो अच्छा, अल्लाह नूर मोहम्मद को अच्छा रखे। नूर मोहम्मद हाथ ऊपर कर तो जरा सब देखिए। हाँ, अल्लाह इसको बहुत अच्छा रखे। नूर मोहम्मद, इसने मेरे को पूरे रास्ते में अंजीर, काजू और बादाम और पिस्ता और खजूर खिलाते हुए लाया। नहीं लाता तो आज मैं क्या
اللہ تیرے کو اچھا رکھے، تیرے کاروبار میں برکت دے۔ اب پارسل بھی کر دینا، یہاں سے تو ملنے والا ہے نہیں کچھ بھی بھائی۔ اچھا یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا حضرت ابو بکر والا واقعہ، یہ قرآن میں 10ویں پارے میں، بولو کون سے پارے میں؟ اللہ نے فرمایا اِذْهُمَا فِي الْغَارِ إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَّمْ تَرَوْهَا وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَىٰ وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ بولو سبحان اللہ۔ اللہ نے پورے اگھاڑ کا واقعہ، لیکن مجھے بتانا یہ کہ ہمارے نبی کے تھوک مبارک میں ہمارے نبی کی آنکھیں مبارک اچھی ہو گئی، حضرت رفاعہ کی آنکھ واپس سے جڑ گئی، اور حضرت ابو بکر کے پاؤں کا درد کس سے ہوا ہے؟ تھوک مبارک۔ حالانکہ تھوک کو لوگ پسند نہیں کرتے، کچھ بیان کرنے والے ہوتے جو بیان کرتے تو سامنے تھوک بھی دیتے، بھائی بیان کرتے کرتے جوش جوش میں تو سامنے والا کر کے چلا جائے۔ بولو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے۔ بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت جگہ پر دیواروں پہ لکھا ہوتا ہے تھوکنا منع ہے۔ ہمارے انڈیا والے بہت ہوشیار، میں نے دیکھا باہر کے ملکوں میں بھی لکھا ہوتا ہے ڈو ناٹ اسپیٹ، یعنی تھوکنا منع۔ ہمارے یہاں کیا کہتے ہیں؟ تھوکنا منع ہے، منع کو ہٹا دیتے۔ اب کیا ہو گیا؟ تھوکنا ہے، پھر یوں کر کے پورا گھٹکا منہ میں کر کے تھوکتا ہے، بتا کس کا باپ روکے گا میرے کو؟ یہ ہمارے انڈیا کا کمال ہے۔ 100 میں 99 بے ایمان، بولو 100 میں 99 یعنی 100 میں 99 بے ایمان، پھر بھی میرا بھارت مہان ہے۔ یہ حال ہے ہمارا، تھوکنا منع ہے تو وہاں جان بوجھ کر کیا کرتا ہے؟ تھوکتا ہے۔ تو مجھے یہ کہنا ہے کہ تھوک ایک ایسی چیز ہے جو پسند، بولو پسند، یا اسی لیے منجن کیا جاتا ہے، ٹوتھ پیسٹ کیا جاتا ہے، وہ تھوک کی کبھی بدبو بھی آتی ہے تو بڑا عجیب معاملہ ہوتا ہے۔ لیکن جب نبی پاک کے تھوک کا یہ عالم ہوگا، کیونکہ ہمارا تھوک اور نبی کے تھوک میں فرق ہے کہ نہیں؟ میری آواز نہیں آ رہی، بولو ہے کہ نہیں؟ جنت کی 3 نہریں، ٹائم ہے نا آپ کے پاس؟ ہے نا، میں 10-15 منٹ اور لوں گا، چلے گا نا آپ کی؟ جنت کی 3 نہریں، ایک نہر کا نام ہے معین۔ قاضی اقبال کیا نام ہے؟ کچھ جلدی ہے، ایک دم اچھل کر آیا، بیوی یاد آ گئی کہ ہور یاد آ گئی؟ ہور چاہیے تیرے کو قاضی اقبال؟ ہاں اس کو بہت ہور یاد آتی قاضی، اس کے چہرے پہ سے لگتا ہے یہ میری طرح دکھی دکھی گھومتا ہے، کیونکہ میں مدن پلی کتنی مرتبہ آیا؟ 4 مرتبہ آیا، آج تک اس کا گھر میں نے نہیں دیکھا۔ یہ مجھے کبھی ہوٹل میں لے کے جائے گا، کبھی کسی کے گھر لے کے جائے گا، کبھی ہوٹل میں لے کے جائے گا، کبھی کسی کے گھر لے کے جائے گا، کیونکہ اس کی بیوی نے بولی مت لے کے آنا، وہ قاضی صاحب کے ساتھ میں 50 آدمی آتے، اپنا پورا مہینے کا نکل جائے گا۔ سنو، جنت میں 3 بڑی بڑی نہریں ہیں، پہلی نہر کا نام معین، بولو کیا نام؟ معین۔ معین اللہ نے فرمایا بِأَكْوَابٍ وَأَبَارِيقَ وَكَأْسٍ مِّن مَّعِينٍ۔ یہ جنت کی بڑی نہر، ایک جنت کی ایک اور نہر ہے جس کا نام ہے سلسبیل، بولو کیا نام ہے؟ سلسبیل۔ اللہ نے فرمایا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّىٰ سَلْسَبِيلًا۔ کتنی نہر ہو گئی؟ 2۔ اور تیسری سب سے بڑی نہر ہے جنت کی جس کا نام ہے رحیق، بولو کیا نام ہے؟ رحیق۔ اللہ نے فرمایا یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم عینا یشرب بها المقربون۔ 3 نہریں جنت کی۔ اب سننا، سب سے پہلی نہر کا نام معین، دوسری نہر کا نام سلسبیل، تیسری نہر کا نام رحیق۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے جب میں نے میرے نبی کو پیدا کیا، جب میرے نبی کی ولادت بار سعادت ہوئی، اللہ فرماتے میں نے معین کا پانی منگوایا، میں نے سلسبیل کا پانی منگوایا، میں نے رحیق کا پانی منگوایا، تینوں
جنت کے نہر کا پانی بن منگوایا. اللہ فرماتے میرے نبی کے منہ میں جو تھوک مبارک یا میرے نبی کے بدن پر جو پسینہ مبارک, اللہ فرماتے وہ تھوک نہیں, وہ پسینہ نہیں, وہ جنت کے نہروں کا پانی بہتا ہے. سبحان اللہ. میرے دوستو, اب میں ایک بہت پتے کی بات پر آتا ہوں. نبی سے محبت ہے, یہ دوسری بات میرے کو ختم کرنا ہے. ساتھ میں بولو مصطفیٰ کا دامن, بلند آواز سے بولو مصطفیٰ کا دامن, دونوں ہاتھ اوپر کر کے بولو مصطفیٰ سے محبت کرتے تھے, کرتے اور کرتے. مصطفیٰ کا دامن, سب لوگ محبت کرتے, ہاتھ نیچے, کرتے محبت, بولو نا کرتے. نہیں سمجھے؟ اب میں اس لیے نہیں بولتا کہ ماں بہنیں بیٹھی ہوئی اچھا نہیں لگے گا, کیونکہ یہاں بڈھے بڈھے بھی لکی ہیں سب. یہاں بڈھے کو بھی دیکھو محتمم صاحب, داڑھی ہٹا کے ایسی پٹی بنایا, ایسا لگتا ہے بڈھی بولتی ہوگی بہت خوبصورت دکھتا ہے, لو یو. نہیں میرے کو بتاؤ نا, سارے نبیوں کی داڑھی تھی کہ نہیں تھی؟ نہیں, ہاں یا نا؟ سارے اولیاء کرام داڑھی تھی, سارے تابعین, تبع تابعین, مکہ والے, مدینہ والے, بولو نا سب کے چہرے پر داڑھی تھی, بولو سب کے چہرے پر داڑھی تھی. مسلم پور کے جوانوں کے چہرے پر داڑھی. یہاں کے بڈھے بھی جوان بھی ایک ناراض نہیں ہونے کا, غصے ہوئے تو ایسا بھی غصے ہوئے تو میرا کیا جاتا ہے بھائی, کون سا کھلایا پلایا تم لوگوں نے. لیکن اتنی بات میں ضرور بولو, مردوں کو داڑھی آتی ہے, آہستہ بولتا ہوں مائک سے ہٹ گیا, مردوں کو داڑھی آتی ہے, عورتوں کو زور سے, مردوں کو داڑھی آتی ہے, عورتوں کو جس کو آوے وہ آگے نہیں بولے. خدا ہی میرا نبی سارے سنم نہیں تھل کے رہ کے نہ اتھل کے رہ. میرے دوستوں, ایک اللہ کے ولی گزرے, خواجہ مجذوب. بولو کیا نام, نام یاد رکھنا, خواجہ مجذوب. وہ ایک مرتبہ اپنی داڑھی پکڑے, دیکھو یہ پکڑو پکڑو داڑھی پکڑے, ارے جن کی ہے وہ پکڑو, کھاجے کھاجے. وہ خواجہ مجذوب, بولو کون خواجہ مجذوب. دیکھو محتمم صاحب, وہ یہ داڑھی پکڑے خواجہ مجذوب, اور کیا کہے معلوم, میرا اللہ نے میرے کو معاف کر دیا. بولو میرے اللہ نے میرے کو. تو کچھ لوگ آئے کہنے لگے حضرت یہ کیا معاملہ ہے, داڑھی پکڑے تو اللہ معاف کر دیتا, تو ہم لوگ بھی داڑھی پکڑ لے ہوئے اللہ معاف کر دے گا. بولے ایسا معاملہ نہیں ہے, معاملہ ایسا ہے کہ میں نے سوچا قیامت کا دن آ گیا, میں نے سوچا سوچ کیا آ گیا, قیامت کا دن آ گیا, اور میرا اللہ میرے کو پوچھتا ہے خواجہ مجذوب کیا لے کر آئے ہو, تو میں کہتا ہوں نبی کی صورت لے کر آیا ہوں. اس پر اللہ کہتا ہے جا میں نے تجھے معاف کر دیا, جا میں نے تجھے معاف کر دیا. میرے دوستوں, خواجہ مجذوب خود شاعر تھے, بولو خود شاعر تھے. انہوں نے اپنے شعر میں لکھا ہے, کیا لکھا ہے معلوم, کہ میں داڑھی پکڑوں گا کس کے سامنے, کون سے دن میں, اور کیا کہوں گا, اللہ کو کیا کہوں گا, تیرے محبوب کی شباہت لے کے آیا ہوں. سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. سمجھ گئے نا, خواجہ مجذوب قیامت کا دن کس کو بول رہے ہیں, اللہ کو. کیا بول رہے ہیں, تیرے محبوب کی, تیرے محبوب کی شباہت لے کے آیا ہوں, حقیقت تو ہی بنا دے صورت لے کے آیا ہوں, حقیقت تو ہی بنا دے صورت لے کے آیا ہوں. میرے دوستو, یہ صورت بھی لے کر جاؤ, قیامت میں اللہ کہے گا کچھ نہیں لے کر آیا, میرے مصطفیٰ کی صورت تو لے کر آیا ہے. چلو یہ دو کام ہو گئے, مصطفیٰ کا دامن. اب میں بنیاد پہ آ رہا ہوں تیسری بات پر, اور بس صرف آپ کے 5-10 منٹ لوں گا. آخری بات ہے, پورا مجمع بولے گا. بھائی پہلی بات میں نے کیا بتائی, لا الہ, دوسری بات کیا بتائی, مصطفیٰ کا دامن. یہ دونوں چیزیں اپنے اندر لانا ہے.
उसके लिए क्या काम करना है वो तीसरी बात है, और वो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, और वो अभी से शुरू करना है, क्योंकि दाढ़ी तो अभी तो आ नहीं जाएगी। भाई आज तुमने इरादा किया कि मैं दाढ़ी रखूंगा तो कल आ जाएगी दाढ़ी, नहीं, उसमें टाइम लगेगा, लेकिन ये तीसरा काम अभी से शुरू करो। और वो क्या है मालूम है? 5 वक्त की नमाज। बोलो 5 वक्त की। आज मुस्लिम पुल वाले बिल्कुल खुलकर मैं कह रहा हूं, आपको बुरा लगे तो बुरा लगे, अच्छा लगे तो अच्छा लगे, अल्लाह ने कुरान पाक में 500 मर्तबा नमाज का हुक्म दिया है। कितनी मर्तबा? सराहतन, दलालतन, इशारतन, किनायतन, अल्लाह ने 500 टाइम्स, 500 मर्तबा अल्लाह ने किसका हुक्म दिया है? अच्छा, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल जिंदगी में नबी ने फरमाया मेरा उम्मती नमाज, मेरा उम्मती नमाज, मेरा उम्मती नमाज। यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी वक्त में फरमाया अस्सला अस्सला व मा मलकत ऐमानुकुम, नमाज नमाज नमाज। तो 7,000 मर्तबा नबी ने फरमाया नमाज पढ़ो, और अल्लाह ने कितनी मर्तबा फरमाया? 500 मर्तबा। कितना हो गया? 7,500 मर्तबा कुरान हदीस में किसका हुक्म आया? और कितनी नमाजें पढ़ने का? साथ में बोलो। अल्लाह ने फरमाया व अक़िमिस्सलाता तरफ़इन नहार व ज़ुलफ़न मिनल लैल इन्नल हसनाति युज़हिबन सय्यिआत ज़ालिका ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन। अल्लाह तबारक व तआला 12वें पारे में फरमाते कितनी नमाजें पढ़ने का? अब सुन लो आखिरी फैसला। एक मर्तबा एक सहाबी खड़े हो गए, कहा अल्लाह के रसूल क़यामत तक कुछ लोग नमाज पढ़ेंगे, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा के बाद पढ़ेंगे, तो हमारे नबी मिलेगा क्या? हमारे नबी मिलेगा क्या? हमारे नबी ने फरमाया नमाज से बढ़ के कोई इबादत नहीं, जन्नतुल फिरदौस के ऊपर कोई जन्नत नहीं। मेरा जो भी उम्मती कसम अल्लाह की 5 वक्त की नमाज पढ़ेगा वो जन्नतुल फिरदौस में चला जाएगा। वो कहाँ चला जाएगा? जन्नतुल फिरदौस। ये हमारे नबी ने फरमाया। बोलो हमारे नबी ने फरमाया। फौरन हज़रत जिब्राइल आए। हज़रत जिब्राइल ने कहा कुरान की आयत, कुरान की आयत। हमारे नबी ने कहा क्या आयत में क्या लिखा है? जो आपने कहा वही अल्लाह ने लिखा है। जो आपका उम्मती मर्द हो या औरत हो नमाज पढ़ेगा उसको क्या मिलेगी? जन्नत की कौन सी मिलेगी? जन्नतुल फिरदौस। नमाज से बढ़ के कोई इबादत नहीं, जन्नतुल फिरदौस के ऊपर कोई जन्नत नहीं। वल्लज़ीना हुम अला सलवातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौस हुम फ़ीहा खालिदून। इसका मतलब हुआ 5 वक्त का नमाजी जन्नती। बोलो 5 वक्त का नमाजी जन्नती। आखिरी बात, वो सहाबी ने पूछा अल्लाह के रसूल नहीं पढ़े तो? नहीं पढ़े तो हमारे नबी रोए। ये मुस्लिम पुर वालों, काश कि आप थोड़ी देर के लिए सोचे, हमारे नबी ने रोते रोते कहा मेरा उम्मती नमाज नहीं पढ़ेगा, मेरा उम्मती नमाज नहीं पढ़ेगा। वो सहाबी ने कहा अगर नहीं पढ़े तो? हमारे नबी ने फरमाया सबसे खतरनाक जहन्नम का नाम है गय्युन। बोलो सबसे खतरनाक जहन्नम का नाम क्या है? गय्युन। जितनी जहन्नम है वो सारी जहन्नम इससे पनाह मांगती है। वो जहन्नम का नाम गय्युन है। हमारे नबी ने क्या फरमाया? अल्लाह की कसम इसमें अबू जहल जाएगा, अबू लहब जाएगा, कारून जाएगा, फिरौन जाएगा, हामान जाएगा। हमारे नबी ने फरमाया मेरी उम्मत का बेनमाजी मर्द और औरत भी इसी जहन्नम में जाएगा। कौन सी वाली जहन्नम? गय्युन। बोलो कौन सी वाली जहन्नम? अभी हमारे नबी ने इतना फरमाया कि बेनमाजी ये जहन्नम में जाएगा। हज़रत जिब्राइल आए, क्या हुआ? कुरान कुरान कुरान। हमारे नबी ने कहा क्या लेकर आए? जो आपने फरमाया वो लेकर आया। आपकी उम्मत का बेनमाजी आखिरी जहन्नम में जाएगा, जहाँ कारून, फिरौन, हामान होगा, वहीं पर आपका उम्मती भी होगा। आज भी 16वें पारे में, कौन से पारे में? 16वें पारे में वो आयत मौजूद है। फखलफ मिन बादिहिम खल्फ अज़ाउ अस्सलाह वत्तबउ शहवात फसौफ यल्क़ौना गय्या। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते एक ज़माना आएगा बेनमाजी आएंगे, अपनी मर्जी पर चलेंगे, अल्लाह रसूल की नमाज नहीं, अल्लाह रसूल की मर्जी नहीं। अल्लाह फरमाते वो जहन्नम अबू जहल, अबू लहब, कारून, फिरौन, हामान
उसी में मैं और आप जाएंगे अगर नमाज छोड़ेंगे। इसलिए मेरे दोस्तों पहली बार ला इलाहा इल्लल्लाह, दूसरी बार मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे, तीसरी बार हाथ ऊपर करके बोलो नमाज का दामन नहीं छोड़ेंगे, हाथ ऊपर करके बोलो नमाज का दामन नहीं छोड़ेंगे। जन्नत में जाना है इंशाअल्लाह, करेंगे इंशाअल्लाह। एक काम और करिए, हाँ बोलो ना। अरे भाई मैंने 3 कहा था, चौथी बात बता रहा हूँ, करेंगे इंशाअल्लाह। दोस्तों हमारा ये मुस्लिम हमारे मोहतरम साहब थे और ये हमारा जामिया अजीजुल उलूम, खुश नसीब होता है वो गाँव, बोलो खुश नसीब होता है वो गाँव जिस गाँव में मदरसा होता है। मदरसे का क्या मतलब होता है भाई? जिस गाँव में मस्जिद है अल्लाह का घर, बोलो जिस गाँव में मस्जिद है अल्लाह का घर, जिस गाँव में मदरसा है मुस्तफा का घर, सुभान अल्लाह। वो गाँव कितना मुबारक होगा। एक तरफ नजर उठा के देखो तो अल्लाह का घर नजर आता है, जामिया अजीजुल उलूम को देखो तो मुस्तफा का घर नजर आता है। सुभान अल्लाह। बच्चे पढ़ते हैं ना, ये जो बच्चे पढ़ते हैं 50 बच्चे के 40 बच्चे जितने भी बच्चे पढ़ते हैं, अक्सर लोग हमारे गुजरात में क्या कहते हैं, मौलाना ये मदरसे का बच्चा। मैंने कहा खामोश, ये मदरसे का बच्चा नहीं, ये मदीने वाले का मेहमान है, सुभान अल्लाह, मदीने वाले मुस्तफा का मेहमान। और अब मुख्तलिफ साहब ने इरादा किया कि 50 बच्चे की जगह और एप्लीकेशन बढ़ती जाती है, क्लास की जरूरत है, मकान की जरूरत है, दरो दीवार की जरूरत है। 150 तक बच्चे हमारे जामिया अजीजुल उलूम मदरसे के अंदर आएंगे। और एक बात आपको बताऊं, अगर ये मदरसा हमारे गांव में चमका, बोलो अगर ये मदरसा हमारे गांव में चमका, हमारी कब्रें चमकेगी इंशाअल्लाह। मालूम है हदीस में आता है एक बच्चा सूरह फातिहा पढ़े, बोलो साथ में बोलो, एक बच्चा सूरह फातिहा पढ़े। हदीस में आता है जैसा वो सूरह फातिहा पढ़ता ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से शुरू करता, आखिर में आता गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। एक बच्चा एक बार सूरह फातिहा पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते फरिश्तों गवाह रहो, मैं ये गांव को बर्बाद करने वाला था, ये गांव को जला देने वाला था, ये गांव के अंदर रोटी खाना हालात कर देता, लेकिन बच्चे ने सूरह फातिहा पढ़ी है, फरिश्तों गवाह रहो मैंने 40 साल के लिए आज़ाब को दूर कर दिया। सुभान अल्लाह। अगर हमारे यहाँ 150 बच्चे पढ़ेंगे, कितनी सूरह फातिहा पढ़ी है, हम सीना ठोक कर मुस्लिम पुर वाले कहेंगे अल्लाह का अज़ाब जहाँ आना हो आएगा, मगर हमारे मुस्लिम पुर को छूने वाला भी नहीं है, बोलो सुभान अल्लाह। मैं अभी यहाँ पर बैठा हूँ और एक बात बताऊं, जो अल्लाह का घर बनावे या मुस्तफा का घर बनावे, कयामत के दिन क्या होगा मालूम है? अल्लाह ताला एक बंदे को बुलाएंगे, आखिरी बात सुनो, अल्लाह एक बंदे को बुलाएंगे और अल्लाह कहेंगे ये ईमान वाला है। कौन कौन गवाही देता है भाई? कयामत के मैदान में सब जमा है, मैंने ये बंदे को बुलाया, कौन गवाही देता है कि ये ईमान वाला है? कोई न कोई गवाही देगा, ये ईमान वाला है, ये नमाज पढ़ता था, ये रोजा रखता था। लेकिन जिसने मस्जिद बनाई होगी या जिसने मदरसा बनाया होगा, अल्लाह पूछेंगे कौन गवाही देगा? फिर अल्लाह कहेंगे कोई मत देना, इसने मदरसा बनाया है, मस्जिद बनाई है, मैं खुद गवाही देता हूँ ये ईमान वाला है। उसके ईमान की गवाही कौन देगा? खुद अल्लाह। बोलो ईमान की गवाही कौन देगा? अल्लाह ने फरमाया इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। अल्लाह फरमाते जिसने मेरा घर बनाया, मेरे मुस्तफा का मकान बनाया, कोई गवाही नहीं देगा, पैदा करने वाला खुद कहेगा इसके ईमान की गवाही मैं देता हूँ। तो मेरे दोस्तों अभी हम लोग क्या करेंगे मालूम है? दुआ तो करेंगे दुआ करेंगे, लेकिन दुआ के बाद में यहाँ बैठ जाऊंगा, कुर्सी छोड़ दूंगा, कुर्सी बहुत मोहब्बत नहीं कर देगा, कुर्सी यहाँ बैठ जाऊंगा, आप लोग एक एक करके मेरे से मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह। तो मालूम है इतना बड़ा मजमा मुलाकात करेगा तो मेरा आधा पौना घंटा जाएगा तो जाएगा। वो नूर मोहम्मद का अंजीर काम वो आधा घंटा पौना घंटा। आप लोग धक्का मुक्की मत करना, जो रिस्पेक्ट और डिसिप्लिन आपने शुरू में बताया ना वो अभी भी बताना, आना इत्मीनान से आना, लेकिन खाली हाथ नहीं आना। हाथ में अरे बोलो ना, हाथ में भिखारी। और क्यों भिखारी हो? अल्लाह के रसूल के घर का भिखारी, अल्लाह के घर का। मैं अपने घर के वास्ते नहीं मांगता, मोहतमीम साहब अपने घर के वास्ते नहीं मांगते, हम अपने पेट के वास्ते नहीं मांगते, हम मदीने वाले मुस्तफा के घर के वास्ते मांगते। इसे दिल खोलकर
झोली भर कर आप दोगे। और मैं यहाँ बैठ के कसम खाकर कहता हूँ कि जो अल्लाह के और मुस्तफा के ये मदरसे को उजाले में डालेगा, अल्लाह उसके खानदान को उजाले में रखेगा, अल्लाह उसके बच्चों को फरमा बरदार बनाएगा। इसलिए मेरी माँ बहनें भी जहाँ कहीं भी बैठी हो, उसमें से कोई एक बहन उठ जावे, समझ लेवे कि कारी अहमद अली की बहन है, और वो दूसरी बहनों के पास जाके ये चंदा वसूल कर लेवे। मैं यहाँ पर, ये तो नकद काम है, बाकी काम बहुत बड़ा है, क्लासें बनाना है, बजट बहुत बड़ा है। अभी तो जो आपके जेब में होगा वो आप दोगे, लेकिन जबान तो लाए हो ना, जबान से वादा करके जाओगे मैं इतनी बड़ी रकम पहुंचाऊंगा, लेकिन मोहतमिम साहब मैं एक साथ में नहीं दूंगा, थोड़ा थोड़ा करके दूंगा। जब तक देता जाएगा अल्लाह जन्नत के दरवाजे खोलता चला जाएगा। इंशाअल्लाह दुआ कर लेंगे, उसके बाद मुलाकात शुरू करें, और कोई भी खाली हाथ ना जाए। मंजूर है ना सबको? अब समझो कि हमने कारी साहब को खिला भी दिया, नहीं पीला चंदा ही दे तो वही काफी है, बाकी आगे का खाना तो मदद पल्ली में करना पड़ेगा मुस्लिम कुल में। ना आप तो मैं खाऊं भी नहीं इतना। मैं यहाँ पे आके बैठा, मैं मोहतमिम साहब को देख रहा हूँ, वो ऐलान और ऐलान माशाल्लाह इतना अच्छा करते, आप इतनी अच्छी शेर शायरी करते थे, तो बीवी के सामने भी बोलते ये ऐलान कर रहे थे। मैंने कहा आज कम से कम ये भूखे को देख तो दे, प्यासे को देख तो दे। मेरे को मदद करनी में चाय की, मैं शुगर का बीमार, और मेरे को मदद करनी में चाय की, इतनी मीठी चाय की, डॉक्टर साहब ने मेरे को कहा बिल्कुल नहीं पीना, वो भी छोड़ा गया। मदद करनी में आपने इंतजाम किया। लो भाई अभी जाके रात खुला तो गाजी इकबाल तो कितना बड़ा कंजूस है, गालियां खिलवाता है। ये तो मेरे को बहुत होशियारी मांगा था, मदन पल्ली में बहुत बड़ा घर है और बाकी तो बहुत बड़ा घर, तो खाने में ये भी है, खाने में वो भी है, खाने में मीठा भी होगा, न खट्टा भी होगा, न ठंडा भी होगा, न गर्म भी होगा। ये तो कहता है कि हमारा था। डॉक्टर साहब अब जाके रात खुला पता अच्छा हुआ, नहीं तो मैं दूसरी जगह जाके बोलता मुस्लिमपुर वाले बहुत कंजूस है। अब कहूंगा इतने सखी है कि खुद भी खिलाते हैं औरों को भी खिलाते हैं, माशाअल्लाह, खुद भी खाते औरों को भी खिलाते हैं, अल्लाह ताला। और यहाँ के जवानों को मैंने देखा बहुत डिसिप्लिन वाले, क्योंकि मेरी गाड़ी जब आ रही थी और जगहों पे मैं जाता हूँ, अभी मैं गया था सैलानी बाबा की दरगाह पे, हाँ भूसावल की तरफ, एक मरतबा मेरे को औरंगाबाद में ऐसा लगा कि उठा के पटकने वाले, इतनी भीड़ भागी और इतना मेरे को धक्का दिया। अभी अजमेर की दरगाह पे भी मेरे साथ ये मामला हुआ। आप लोगों को मैंने बहुत डिसिप्लिन वाला देखा, बहुत रिस्पेक्ट वाला देखा, बहुत अदब वाला देखा। अभी गए का बुलावा कितना भी बड़ा काउंसिलर हुए, सरपंच हुए, वहाँ सब लोग घुटना टेक देते हैं। ये बीवी का डर आपको है ना, शादी हुई है ना, आया ना, अब आप यूं करेंगे तो मेरे को क्या समझना, बच्चे है ना, हाँ दुखी है कि सुखी है? जवाब नहीं है। तो मालूम है हमारे नबी ने इशारा किया था तो चांद की तो गिरने किए तो हाँ बोला सबको मालूम है किए थे। लेकिन मेरे को क्या हुआ मालूम है डॉक्टर साहब, मेरी बीवी ऐसा बैठी है, मैं इधर बैठा हूँ, मेरे घर के टेरेस पे हूँ, ऊपर चांद में मैंने यूं करना शुरू, चांद को तो कुछ होने वाला, मैंने दोनों उंगलियों से, फिर भी कुछ हुआ, फिर मैंने 4 उंगलियों से किया, और फिर भी कुछ हुआ, फिर मैंने दोनों हाथ के यूं किया, तो चांद को कुछ हुआ, मेरी बीवी मेरे को क्या कर रहे, क्या कर रहे? मैंने कहा वो चांद के टुकड़े होते, जो चांद के टुकड़े होते, मेरे को समझ में आया, गुस्सा सही था, क्यों सही था? वो सोचती होगी चांद सामने बैठा है, ऊपर वाले चांद से चांद तेरे बाजू में बैठा है, ऊपर वाले चांद से मददगारी करता है। अच्छा वो तो गुस्से गुस्से में चली गई। ये जो चर्चा में क्यों ना आप लोग पता ना, अगर ऐसा हो इसने घर में गया तो क्या हुआ? को ये करके हंसते हो, तुम्हारे घर भी होता है, कौवा हर जगह काला ही होता है, वो आपके घर पे भी होता होगा, लेकिन आप फिक्र न करें, इंशाल्लाह कराने वाला कौन? अल्लाह। बहुत अच्छा है मुस्लिम आपका, जो खुद भी खाते औरों को भी खिलाते, इंशाल्लाह इतनी मदद करेंगे आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं होगी। इंशाल्लाह आपका मदरसा दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेगा, माल होगा, और कयामत में मुस्लिमपुर वाले की गवाही कोई नहीं देगा, अल्लाह खुद गवाही देगा, मेरा मोमिन बंदा आ गया है, मेरा मोमिन बंदा, मेरी मोमिना बंदी आ गई है। अल्लाह हम सब अमल की तौफीक अता फरमाए।
ये मोहतरम साहब अल्लाह इनको अच्छा रखे, शुक्रिया अदा करते हैं। मैं भी शुक्रिया इनकी तरफ से आपका अदा करता हूँ, मुस्लिमपुर वालों का, उधर वालों का, मदनपल्ली वालों का और सारे जवानों का, सारे मजबे का, उद्वीर वालों का। भाई नाम का प्रोनाउंसिएशन मैं नहीं कर सकता, लेकिन जितने लोगों ने माँ बहन बेटी मर्द और बुजुर्गान दीन और जवानान किराम जितने भी ये जलसे को कामयाब बनाने के लिए मदद की है, मैं एक ही दुआ मांगूंगा, कल कयामत में जब उसको प्यास लगे हमारे नबी के मुबारक हाथों से अल्लाह उसको जामे कौसर नसीब फरमाए। बहुत शुक्रिया अदा करूँ। देखो हमारे बेंगलोर से तशरीफ लाए अब्दुल मजीद बेटा हमारा, ये जब भी मेरा इस तरफ बयान होता है बेचारे सफर करके लंबा सफर करके आते। ये डॉक्टर इरफान है, तो अब्दुल मजीद है, एक हमारा शहबाज नाम का, एक समीउल्लाह चेन्नई से, कहाँ है मालूम नहीं समीउल्लाह कहाँ बैठा होगा, वहाँ पर है वो समीउल्लाह मेरा बच्चा, वो चेन्नई से यहाँ तक मिलने के लिए आ जाता है। बहुत सारे लोग दूर दूर से कारी अहमद अली का नाम सुन के आते हैं और इन्होंने मेरे बारे में इतनी अच्छी नजर भी पड़ी, अल्लाह इनको अच्छा रखे। लेकिन आपको मालूम है बयान के बाद सबसे ज्यादा रोना मेरे को आता है, क्यों? कयामत में आपको सिंगल जवाब देना है, मेरे को डबल जवाब देना। आपको तो अल्लाह कहेगा तूने सुना था, मुझे तो अल्लाह कहेगा तू बोलता था, तू करता था कि नहीं करता था। मेरे लिए बहुत सेंसिटिव मामला है। और एक बात आपको बताऊं, मैंने इस्लाम बहुत बाद में कबूल किया। मैं पहला मुसलमान के घर में, शॉर्ट में बताता हूँ, मुसलमान के घर में पैदा। आप तो खुश नसीब है, आपके अब्बा भी मुसलमान, दादा भी मुसलमान, परदादा भी मुसलमान। अल्लाह मेरे को कहेगा तो बहुत बाद में लिस्ट में आया था, इसलिए आप मेरे लिए बहुत दुआ करना कि अल्लाह ताला ने जो इज्जत अता फरमाई, अल्लाह क़यामत के मैदान में जैसे यहाँ जमा किया, अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जमा करे। दुआ के लिए हाथ उठाए, अल्लाह हर मेहनत करने वाले को कबूल फरमाए। अल्लाह बहुत बड़े पापी है, अल्लाह बयान करना आसान है, सुनना आसान है, अल्लाह तीनों बातों पे अमल करने वाला बना दे, अल्लाह तीनों बातों पे अमल करने वाला बना दे। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा दे, अल्लाह हमारे मरहूमिन मरहूमात की करवट करवट मग़फ़िरत फरमा दे। अल्लाह बहुत से लोग रोजी में बहुत परेशान है, तो रोटी कमाने में बहुत परेशान है, अल्लाह बेचारे मेहनत भी करते हैं मगर बरकत नहीं आती, अल्लाह काम नहीं मिलता। अल्लाह ये अल्लाह बेहिसाब हलाल बरकत वाली रोजी दे दे। इतने मर्द शोहर अपनी बीवी के सामने परेशानी का इजहार करते हैं, शर्मिंदा होते हैं, अपने बच्चों के सर पे हाथ फेर कर कहते बेटा कुछ नहीं कमाया। अल्लाह सबके जान माल उम्र में खूब बरकत अता फरमा दे, जो कर्जे में डूबे गैर से कर्जे अदा करवा दे, जो भी औलाद है उनका औलाद अता फरमा दे। अल्लाह अल्लाह बहुत आनी, अल्लाह बहुत आनी, अल्लाह हमारा कफन का कपड़ा तैयार होगा, हमारा गुसल का पानी तैयार होगा, हमारा जनाजा तैयार होगा, हमें कब्रिस्तान उठाया जाएगा। अल्लाह अल्लाह मौत के वक्त कलमा नसीब करके। अल्लाह मैं अभी उम्र में गया, मेरे साथ में और भी यहाँ हाफिज रिजवान वगैरह थे, अल्लाह उस वक्त यही दुआ मांगी, अल्लाह दीन का काम लेना है तो हिंदुस्तान पहुंचा दे, और दीन का काम नहीं लेना है तो मदीने का कोई कोना ही अता फरमा दे। अल्लाह हम सब का जब आखिरी वक्त आए मदीने की जमीन नसीब कर देना, हमें उम्रा नसीब कर देना, हमें हज मबरूर नसीब कर देना, अल्लाह हमें सिहत अता फरमा देना। अल्लाह जिनके माँ बाप जिंदा है उनकी उम्रों में बरकत अता फरमा दे, और जो मेरी तरह है जिनके अम्मा अब्बा दोनों तेरी रहमत में आ गए, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, उनकी कब्र को उतूर से मुअत्तल फरमा दे। अल्लाह अल्लाह ये जामिया अजीजुल उलूम दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमा दे। अल्लाह ये मुस्लिमपुर में इतने कोने में ये तेरा इदारा कायम हुआ, अल्लाह तेरा घर कायम हुआ, अल्लाह मुस्तफा का घर कायम हुआ, अल्लाह उसे तो आबाद बना दे, अल्लाह आसिदों के हसद से बचा ले, फितनों के फितने से बचा ले, शरीरों की शरारतों से बचा ले, और अल्लाह ये जलसे का ये महफिल का जिन जिन लोगों ने इंतजाम किया है, अल्लाह सबके जान माल उम्र में बरकत अता फरमा दे। अल्लाह यहाँ की माँ बहनों को भी कबूल फरमा ले, यहाँ के बच्चों को भी कबूल फरमा ले, आंखों की ठंडक बना दे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनकी भलाई मांगी अता फरमा, जिनने शुरू से फला मांगी हिफाजत फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।